बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम, गुड मॉर्निंग पब्लिक, सुबह बखैर। मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक और मेरे साथ मौजूद है अब्दुर्रऊफ साहब। अस्सलाम वालेकुम। आज जरा थोड़ी सी तुम धीमी लग रही हो। अच्छा, आज जोश कम है। नहीं, आज तो जोश ज्यादा होना चाहिए, 2 छुट्टियां आ रही हैं। अच्छा हाँ, लेकिन मैंने कहा शायद इस वजह से कि हड़तालों का सीजन आ गया है। हाँ। और हड़तालों के सीजन में तुम्हें थोड़ा सा हड़तालों से तो मैं कहा, मेरे ख्याल में पूरा पाकिस्तानी परेशान होने वाला है। ऑब्वियसली फिर लोग बहुत ज्यादा, लोगों की हर चीज, रोजगार और आना जाना बहुत ज्यादा मुतासर होता है। बट असल जो मसाइल आएंगे मेरे ख्याल में वो शहरे इक्तदार में आएंगे। सो हरमीत का रुख करते हैं, वहाँ की सिचुएशन भी जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम हरमीत, क्या हाल है और कैसा है माहौल इस वक्त शहर इक्तदार में? सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग। वैसे रऊफ साहब ने आपसे पूछा, लेकिन होना चाहिए हमारा लहजा, ये जो है हमारी जो सूरत हाल है यहाँ पे तो काफ़ी परेशान कुन है। अगर हम देखें तो सुबह से जब आप निकलते हैं रावलपिंडी के इलाकों से और आप इस्लामाबाद की तरफ एंटर होते हैं, या इस्लामाबाद के जो लोग हैं रावलपिंडी की तरफ की जानिब जाते हैं, मुख्तलिफ यूनिवर्सिटी या मुख्तलिफ डिपार्टमेंट में जो लोग काम करें, तो इंतहाई परेशानी का आलम है। रास्ते बंद किए गए हैं, मुख्तलिफ जगहों में कंटेनर लगा दिए गए, मुतबादिल रूट्स जो हैं वो बड़े लेंथी हैं। तो ये सूरत हाल है शहर इक़्तिदार के लोगों का। और यहाँ पे उमूमन जब भी कोई मामलात आते हैं, सियासी चपकलिश हो या कोई ना कोई एहतजाज हो, तो रुख इस्लामाबाद का किया जाता है और यहाँ के लोगों को भुगतना पड़ रहा है। तो मैं समझता हूँ कि सियासी पार्टी अपनी सियासत चमकाने के लिए और चीज़ों को करने के लिए यहाँ पे लोगों की जो रूटीन है, लोगों की जो ड्यूटियाँ हैं, जो पेशेंट है, जो बीमार है, जो हॉस्पिटल जाना चाह रहे हैं, तो उनकी हालत मजीद गंभीर हो जाती है और मजीद वो परेशानी में लाक हो जाते हैं। तो हालात बड़े यहाँ पे ऐसे लग रहे हैं कि मुख्तलिफ सड़कें और ये अब मजीद दोपहर तक बंद कर दी जाएंगी चीज़ें। हाँ, चूँकि असल मसला ये है कि जो हंगामा होना है या जो भी हंगामा हड़ताल के लिए इकट्ठा होना है लोगों ने, वो बुनियादी तौर पर जुम्मे की नमाज के बाद होना है। तो अभी तो एक आप ये कह लो कि हिफाजती इक़दामात के तहत पहले से बंद किया हुआ है। लाहौर में भी बहुत सी सड़कें बंद हैं, लोग परेशान हैं और उनकी समझ में नहीं आ रहा कि जब दोपहर को बच्चों की छुट्टी होगी तो बच्चों को किस तरह से लेके निकलेंगे। फिर एक तरफ हड़ताली होते हैं, दूसरी तरफ हुकूमती इंतज़ामात होते हैं, जो प्रिवेंटिव मेजर्स लिए जाते हैं, लेकिन असल में नुकसान जो होता है वो आम आदमी का होता है, जिसने अपने रोजगार पर जाना है, बच्चों को स्कूल्स वगैरह छोड़ना है। सो ऐसे लोग बहुत ज़्यादा मुतासर होते हैं। बट क्या किया जा सकता है? इन ऐसे लोगों की जानिब से यही कहा जाता है कि हम पुरअमन एहतजाज करें, लेकिन ये जो पुरअमन एहतजाज भी होता है वो भी लोगों को बहुत ज़्यादा मुतासर करता है। खैर, हम इस पर आगे भी चलकर तफसीलन अपने शो में डिस्कशन करेंगे। आज की टॉप स्टोरीज आपके साथ शेयर करूंगी। सबसे पहले पब्लिक का डेली डोज, उसके बाद पाक भारत टाकरा कौमी टीम की रिवायती हरीफ के खिलाफ जो खेल है उसके लिए तैयारी, प्रेपरेशंस कैसी हैं, हमारा टीम कॉम्बिनेशन कैसा है, इस पर आज हम डिस्कशन करेंगे। फिर हम हमारी रोज़मर्रा की जो डाइट है उसमें हम बहुत सी ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं जो हमारी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह हैं। सो हम रोज़ाना की डाइट में किस किस चीज़ों से हम एवॉइड करें और किन किन चीज़ों का हम इस्तेमाल करें ताकि हम अपनी जो सेहत है उसको अच्छा रख सकें, इस हवाले से भी एक्सपर्ट ओपिनियन लेंगे। फिर किंजा मलिक जो कि नेशनल साइकिलिंग चैंपियन है, आज गुड मॉर्निंग पब्लिक में हमारी मेहमान बनेगी, इनको भी शामिल गुफ्तगू करेंगे। फिर FATF तामीराती शोबे में ब्लैक मनी की सरमायाकारी को किस तरह से रोका जा सकता है, ये मामला भी आपके सामने रखेंगे और आखिर में एक स्पेशल रिपोर्ट आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले डेली डोज का आगाज इस खबर के साथ कि साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने फेसबुक मुकाबले में नया सोशल मीडिया नेटवर्क लॉन्च करने का ऐलान किया है। इसका बीटा वर्जन जो है वो अगले माह से लॉन्च कर दिया जाएगा और इस एप्लीकेशन का, इस प्लेटफॉर्म का नाम जो है वो ट्रूथ सोशल होगा। और डोनाल्ड ट्रंप का इस हवाले से ये कहना है जनाब कि ऐसे तमाम टेक्नोलॉजी फर्म्स जो कि बहुत ज़्यादा असर रसूख रखती हैं और ऐसी तमाम टेक्नोलॉजी फर्म्स जिनके खिलाफ कभी भी ओपोनेंट्स आते हैं और अपनी ओपिनियन देने की कोशिश करते हैं, तो ऐसे तमाम जो ओपोनेंट्स हैं उनकी आवाज़ को सप्रेस किया जाता है। सो ऐसे लोगों के लिए, ऐसे ओपोनेंट्स के लिए एक ये प्लेटफॉर्म जो है वो मुहैया किया जाएगा और साथ ही साथ यहाँ पर लोग खुलकर अपनी ओपिनियन दे सकेंगे। और इसके साथ साथ अगर हम देखें तो जो सोशल मीडिया और ख़ास तौर पर फेसबुक का, रऊफ साहब जिक्र किया जाए तो आपको याद होगा कि जब प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका बनना था, मुंतखब होना था डोनाल्ड ट्रंप ने, तो उसमें फेसबुक ने बहुत ज्यादा अहम किरदार अदा किया था और उस वक्त एक ही सोर्स ऑफ कम्युनिकेशन था डोनाल्ड ट्रंप का, जो कि फेसबुक था। और बहुत ज्यादा प्रेशर था फेसबुक के फाउंडर पर भी कि इनके अकाउंट्स को, डोनाल्ड ट्रंप के अकाउंट्स को बंद किया जाए। असल में मसला ये है कि मैं इस तरह तो नहीं, इससे पिछले इलेक्शन में जो डोनाल्ड ट्रंप जब जीते थे तो मैं उस वक्त अमेरिका में ही था, वो इलेक्शन में मैंने मॉनिटर किए थे। इस दफ़ा भी हमने काफ़ी क्लोजली मॉनिटर किया। बात यह है कि जो मेन स्ट्रीम मीडिया है
وہ تو سارے کا سارا ٹرمپ کے خلاف تھا. بالکل. اور ٹرمپ نے سہارا لیا پھر سوشل میڈیا کا. پہلا الیکشن بھی جب انہوں نے جیتا تو سوشل میڈیا کے سہارے جیتا تھا. اچھا اب مسئلہ یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ اس گروپ سے تعلق رکھتے ہیں, ان گروہوں سے تعلق رکھتے ہیں جو گروہ بنیادی طور پہ جھوٹ کی فضا میں نسلی تفاخرت کو ہوا دیتے ہیں, اور خاص طور پہ بہت یہ اب ٹروتھ فالو دا ٹروتھ یا اس طرح کی باتیں جو ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہے ہیں, حالانکہ سب سے بڑے جھوٹے وہ خود ہیں, بہت جھوٹ بولنے والے ہیں. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ نسلی تفاخرت, جیسے میں نے کہا کہ وائٹ سپریمیسسٹ جس کو بولتے ہیں, سفید آدمی کی سپریمیسی, ریسزم کو بہت زیادہ پروموٹ کرتے ہیں, اس کو بہت زیادہ پروموٹ کرتے ہیں. تو جو باقی وہاں پہ رہنے والے ہیں, ایشیائی نژاد ہو جائیں, اسپینش ہو جائیں, افریقن امریکن ہو جائیں, ان کے لیے تو اتنے خطرناک پیغامات ان کے ہوتے ہیں جس کی کوئی حد نہیں. اب یہ ہار گئے ہیں, لیکن ہارنے کے باوجود وہ گروہ جو ہیں وہ متحرک ہیں, وہ تمام کے تمام جو وائٹ آدمی کی سپریمیسی کو آگے لانا چاہتے ہیں, اس کو فروغ دینا چاہتے ہیں, ان کے یہ نمائندے بن کے سامنے آتے ہیں. تو اس نمائندگی کے لیے میرے خیال میں انہوں نے یہ اپنے اس پلیٹ فارم کو لانچ کرنے کا اشارہ دیا ہے. ابھی پتہ نہیں کرتے ہیں نہیں کرتے, اس کی وجہ یہ ہے بٹ ایکسپیکٹڈ ہے کہ اگلے منتھ سے ہو جائے گا. حرمیت کا بھی کامنٹ شامل کر لیتے ہیں. جی حرمیت. جی بالکل, رؤوف صاحب کی بات درست ہے. جس طرح وہاں پہ ایک نفرت اور اس قسم کی جو ہوا ہے, رنگت کو دیکھ کے, مختلف نسلوں کو اور ذات کو دیکھ کے انہوں نے جس طرح ہوا دی اس کو, اور ایک نئی قوم کو کھڑا کیا گیا, اور وہاں پہ جس طرح سسٹم شروع ہوا, ہم نے وہاں پہ مختلف چیزوں کو دیکھا. تو ساتھ ساتھ ہم دیکھیں تو پہلا صدر ہے یا پہلا پولیٹیشین ہے جس نے ہر ادارے پر جب اس کے خلاف کوئی نیوز آئی تو اس نے یہ بولا کہ بھیا یہ تو فیک نیوز ہے. تو یہ ایک ٹرینڈ جو ہے فیک نیوز کے حوالے سے, وہ ہمیشہ اپنے خلاف جو ان کے خلاف کوئی بات آتی تھی یا ان کے جو بیان کو متنازع کوئی بیان وہ دیتے تھے, اس کے حوالے سے جب بات آتی تو وہ کہتے ہیں یہ تو فیک نیوز ہے, میں نے ایسا نہیں بولا, حالانکہ انہوں نے بولا ہوتا تھا. تو رؤوف صاحب کی بات درست ہے کہ سب سے بڑے جھوٹے انسان تو وہ خود ہیں, اور اب اس جو وہ پلیٹ فارم لے کے آ رہے, پتہ نہیں اس میں کس قسم کا جو ہے مواد ہوگا, کیا طریقہ کار ہوگا, بٹ اینی ہاؤ جو چیز ہے وہ لے کے آئے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ جہاں پہ نفرت کا پرچار ہو تو میرے خیال میں اس کو بین ہونا چاہیے, کیونکہ نفرت ہی دوریاں اور کدورتیں پیدا کرتی ہے. ایگزیکٹلی, بالکل ٹھیک. میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو روایتی طور پہ کافی عرصے سے یہ ہو رہا تھا کہ سی این این جو ہے وہ لبرلز کو سپورٹ کرتا تھا زیادہ, اور فاکس نیوز قدامت پسندوں کو سپورٹ کرتا تھا. لیکن یہ ڈونلڈ ٹرمپ کے زمانے میں یہ ہوا کہ فاکس نیوز میں بھی سوائے ایک پروگرام کے باقی تمام کی تمام پروگرامنگ ان کے خلاف ہو گئی. وہاں پہ جو یونائٹڈ فرنٹ بنا ایک طرح کا جرنلسٹ کا, اس نے ان کے خلاف محاذ کھڑا کیا ہوا تھا. اور ان کو آپ نے دیکھا کئی بار ایسا ہوا ہے کہ پریس کانفرنس یہ کرنے لگے ہیں, وہاں کسی نے سوال کر دیا اور یہ پریس کانفرنس چھوڑ کے چلے گئے, یا اس آدمی کے اوپر انہوں نے غصے کا اظہار کیا جب یہ پریزیڈنٹ تھے. بعد میں بھی کیمپین کے دوران بھی اپنی کیمپین جو انہوں نے سیکنڈ ٹرم کے لیے کی تھی اس میں اس طرح کے واقعات آتے رہے ہیں. تو جیسے میں کہہ رہا تھا کہ ان کو ایک طرح سے دیکھا جائے تو جو میڈیا ہے, مین سٹریم میڈیا ہے, اس سے تو ان کو ہمیشہ لوگ کرٹیسائز کرتے رہے ہیں. لیکن سوشل میڈیا کے اوپر آپ نے یہ دیکھا ہے, ہمارے ہاں بھی یہ ہوتا ہے کہ ہر آدمی کو اپنے لیے کوئی نہ کوئی فالوور مل جاتا ہے. آپ قدامت پسند ہوں, آپ لبرل ہوں, آپ بڑی آزادی کے ساتھ اپنا پرچار کر سکتے ہیں. اس پرچار کو روکنے کے لیے پھر فیس بک نے ٹرمپ کا اکاؤنٹ جو ہے اس کو فریز کر دیا تھا, اور اسی وجہ سے ان کو غصہ تھا, اور جو یہ اپنا بالکل لاسٹ ایئر کی اگر ہم ذکر کریں تو ان کے تمام جو اکاؤنٹس تھے فیس بک پر, ٹویٹر پر, اس کو بلاک کر دیا گیا تھا, کیونکہ ان کی جانب سے امریکہ میں جو الیکشنز ہوئے تھے ان میں دھاندلی کا الزام عائد کیا جا رہا تھا, اور ان کے پاس کوئی ایویڈنسز نہیں تھے. اس کے ساتھ ساتھ ایک نام ہے ان کے اکاؤنٹ کے لیے, اچھا فیس بک کے مقابلے پہ, اچھا اچھا کیا, فیک بک, فیک, واو, فیک بک, واو, زبردست, رائمنگ ورڈز بن ہو گئے. بٹ اس کا تو نام ٹروتھ سوشل ہونے والا ہے. بالکل, فیک نیوز کا استعمال اس نے بڑا زیادہ کیا ہے, تو نام بھی تو ٹرینڈ فیک نیوز, ہر جگہ فیک نیوز خود پھیلاتے رہے, اور وہی بات درست ہے رؤوف صاحب کی کہ فیک نیوز ہی ہونا چاہیے. فیک بک بالکل ٹھیک ہو گیا جناب. اسی کے ساتھ ہی اگلی سٹوری کی طرف آتے ہیں, اور جب ہم ذکر کرتے ہیں قدرت کے کرشموں کا, اللہ تعالیٰ کے کرشموں کا, تو جب اللہ تعالیٰ کوئی کرشمہ کرنے پر آتا ہے تو کوئی بھی چیز جو ہے وہ ناممکن نہیں رہتی, اور ناممکنات جو ہیں وہ ممکنات میں تبدیل ہو جاتی ہیں. ایسا ہی ایک واقعہ بھارت میں پیش آیا, جہاں پر ریاست گجرات کے شہر راجکوٹ کے گاؤں
کیچ کا یہ واقعہ جہاں پر 70 سالہ ایک خاتون ہے جنہوں نے اس بیبی بوائے کو جنم دیا ہے. یہ خاتون ان کی شادی ہوئی تھی when she was 20 years old. اس کے بعد 50 سال تک لائک ایوری ادر کپل اس کپل کی بھی خواہش تھی کہ ان کے ہاں اولاد ہو لیکن نہیں ہو پائی. بٹ اس کے بعد ڈاکٹرز بھی obviously ہمت ہار چکے تھے اور وہ بھی اتنے ہوپ فل نہیں تھے, لیکن اس کپل کی بہت زیادہ ڈیزائر تھی. اور اب ہوا یہ کہ آئی وی ایف پروسیجر کو فالو کرتے ہوئے 70 سال کی عمر میں اس عورت نے اس بچے کو جنم دیا ہے. اور بیسیکلی ابھی آپ ویژولز میں بھی دیکھ رہے ہوں گے یہ خاتون جو ہیں وہ خاصی سادی سی اور ان ایجوکیٹڈ سی لگتی ہیں. سو جب ان سے ان کی ایکچوئل ایج پوچھی گئی سو ان کو اپنی ایج کے بارے میں صحیح معلوم نہیں تھا کہ ان کی ایج کیا. بس ان کا یہ کہنا تھا کہ انہوں نے اپنی زندگی میں کوئی 65 سے 70 کے قریب موسم گرما دیکھے ہوئے ہیں. سو اس بیس پر یہ انالیسس کیا گیا اور یہ ایک فگرز دیے گئے کہ ان کی عمر جو ہے وہ مطلب اراؤنڈ 70 ایئرس ہے. سو یہ قدرت کا ایک کرشمہ ہے. اور کل سے یہ جو پتہ نہیں ویڈیو ہے سوشل میڈیا کی زینت ہے. میں اس کے بارے میں تھوڑا سا پڑھ رہا تھا. بہت سے ڈاکٹر جو ہیں انہوں نے کہا ہے کہ یہ بات صحیح نہیں لگتی. اس سے پہلے مطلب اس طرح کا واقعہ جو ہے پتہ نہیں انہوں نے کہا یہ ممکن نہیں ہے کہ 70 سال کی عورت کے یہاں اس طرح کا بچہ پیدا ہو جائے. لیکن بہرحال پتہ نہیں کیا ہے اصل کہانی, یہ تو کچھ دنوں میں پتہ لگ جائے گی. پورا میڈیا ہندوستان کا اس وقت جو ہے بالکل یہ والے تو اس پر تو بہت سے جی حرمید رؤوف صاحب بہت سارے جوڑے جو ہیں وہ مایوس ہو جاتے ہیں, پر وہی نا کہ مایوسی وہ کہتے ہیں کہ گناہ ہے. اور یہ دیکھیں نا 70 سال میں بھی کوئی نہ کوئی کرشمہ جو ہے رب کی طرف سے انسانوں کو کسی نہ کسی تحفے میں مل ہی جاتا ہے. تو یقین مانیں کہ بہت بڑا آپ دیکھیں ان کی عمریں دیکھیں اسکرین پہ. اور ہاں یہ تو 70 سال ہے نا. 2019 کا اگر ہم ذکر کریں تو تب کا بھی ایک واقعہ ہے. 74 ایئرس کی ایک خاتون تھی جس نے ایک آرٹیفیشل پروسیجر کو فالو کرتے ہوئے شی گاٹ پریگننٹ اور اس کے بعد اس نے 2 ٹوئنز بچوں کو جنم دیا تھا. یہ اس وقت کا بہت زیادہ فیمس واقعہ ہے. اب یہ گزشتہ روز بھی ایک 2021 میں بھی ایک ایسا ہی واقعہ رونما ہوا ہے. اور میں کل دیکھ رہی تھی کہ ہر ایک کی تقریباً ہر بندے کی جو پوسٹ تھی اس پر یہ ویڈیو شیئر تھی اور اس طرح سے لکھا ہوا تھا. بٹ ایسی چیزیں, ایسی سٹوریز, ایسی ویڈیوز بہت زیادہ موٹیویشن دیتی ہیں اور رے آف ہوپ ہوتی ہیں دوسروں کے لیے جو بہت زیادہ نا امید بھی ہو جاتے ہیں. تو ہم تو اس کا پازیٹیو ایسپیکٹ ہی دیکھیں گے. یہ ہوپ دلائیں لوگوں کو اور لوگ امید سے رہیں کہ شاید ان کے یہاں بھی اس طرح کا کوئی ہو جائے. مجھے پتہ نہیں کیوں تھوڑا سا شک لگتا ہے کہ اس میں کوئی نہ کوئی کہانی ایسی ہوگی بعد میں نکلے گی کہ جس میں پتہ چلے گا کہ کوئی نہ کوئی فیک قسم کی چیز ہے. پہلے بھی ہم نے ایک فیک نیوز کر دی ہے, یہ بھی مجھے تھوڑی سی پتہ نہیں. چلیں لیٹس سی جو بھی چیز ہے وہ آنے والے دنوں میں مزید کلیئر ہو جائے گی اور اگر یہ فیک نکلی تو ہم آپ کے ساتھ وہ بھی چیز شیئر کریں گے. اگلی سٹوری کی طرف آئیں گے. اور سوشل میڈیا جو کہ آج کل ہر انسان کی ایکسیس میں ہے, بہت سے لوگ اس کو استعمال کر رہے ہیں. بہت سے اس کے فوائد ہیں لیکن جہاں پر بہت سے فوائد ہیں وہاں پر اس کے بہت سے نقصانات بھی ہیں. اور اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ سوشل میڈیا کے ذریعے خواتین کو, لڑکیوں کو, ایون لڑکوں کو بھی نوکریوں کا جھانسا دیا جاتا ہے اور پھر ان کے ساتھ فراڈ کیا جاتا ہے. راولپنڈی رحمان آباد انڈر پاس کے نیچے ایک ایسا ہی واقعہ پیش آیا جہاں پر ایک لڑکے نے لڑکی کو جنسی زیادتی کا نشانہ بنایا اور اس لڑکی کو ان دونوں کا بیسیکلی کانٹیکٹ ہوا تھا فیس بک پر اور اس لڑکے کی جانب سے جاب کی اپرچونٹی پرووائڈ کرنے کا کہا گیا تھا. لڑکی جب ملنے آئی اپنی پھپھی کے ہمراہ سو اس کی جانب سے یہ کہا گیا کہ ان کو ویٹ کرواؤ اور تم میرے ساتھ آ جاؤ, ہاسٹل آ جاؤ. رات 2:45 بجے کے قریب یہ کچھ ایسا ہی واقعہ ہے کہ یہاں پر لے جایا گیا رحمان آباد انڈر پاس کے نیچے اور اس لڑکی کو جنسی زیادتی کا نشانہ بنایا گیا. جو کلپرٹ ہے اس کو تو گرفتار کر لیا گیا ہے لیکن یہاں پر بار بار ہم پہلے بھی اکثر ذکر کرتے ہیں کہ جہاں سوشل میڈیا بہت زیادہ فائدہ دیتا ہے تو وہیں اس کے نقصانات بھی بہت ہیں اور اس حوالے سے اویئرنیس پھیلانے کی بھی بہت ضرورت ہے میرے خیال میں. لیکن اب جتنی اویئرنیس پھیلائی جا رہی ہے لڑکیوں کو بھی, خواتین کو بھی بہت زیادہ کانشیس رہنے کی ضرورت ہے. اب یہ دیکھو نا, یہ لڑکی جو ہے اس کا تعلق لاہور سے تھا اور اس کو سوشل میڈیا کے اوپر ایک نوکری کا اشتہار نظر آیا جہاں پہ پتہ چلا کہ پنڈی میں کوئی نوکری ہے. لوگوں کو بہت محتاط ہونا چاہیے اس معاملے میں. وہ اپنی پھپھی کو لے کے گئی لیکن اس کے باوجود جب تک تحقیقات نہ ہو, ہم نے یہ دیکھا ہے سوشل میڈیا کے اوپر چند دن پہلے ہم نے وہ ایزی پیسہ کا ایک وہ کیا بھی تھا جس میں ہم نے بتایا تھا آپ کو پین چور جو ہیں, وہ مجھے کل ہی پھر ایک میسج آیا ہوا تھا کہ جی آپ کا ATM کارڈ بلاک ہو گیا اور آپ اس نمبر کے اوپر کال کریں, جو بینک کا نمبر نہیں تھا اور انگریزی بھی غلط لکھی ہوئی تھی. تو میں فوراً سمجھ گیا ظاہر ہے کہ بکواس بات ہے.
تو یہ یہاں پہ بھی یہ ہے، گوجرا میں واقعہ ہوا چند دن پہلے، اس سے پہلے کراچی میں ایسا واقعہ ہوا جہاں لڑکیوں کے ساتھ زیادتی کی شکایت ملی ہیں. تو یہ واقعات بڑھ رہے ہیں. تو ہماری صدا ہے والدین سے بھی، لڑکیاں بھی تمام جو گھر سے نکلنے لگے ہیں کہ بہت زمانہ بڑا خراب ہے، مطلب یہ آپ کو بیوقوف بناتا ہے، آپ کے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا ہے. اب یہ دیکھو نا، مطلب ایک کلپریٹ پکڑا تو گیا ہے، لیکن ساری زندگی کے لیے یہ لڑکی جو ہے بیچاری ایک مایوسی کا شکار رہے گی، پریشانی کا شکار رہے گی. بالکل ٹھیک. اور دیکھیں جاب کی آج کل بہت سے لوگوں کو ضرورت ہوتی ہے، لیکن کہیں پر بھی جاب کے لیے جانے سے پہلے اس کی ویریفیکیشن کر لیں، کوئی جانچ پڑتال کر لیں کہ آیا جو بندہ آپ کو جاب اپرچونٹی دے رہا ہے وہ اس کیپیبل ہے، وہ جو چیز آپ کو دے رہا ہے اس میں کتنی صداقت ہے. کیونکہ ہم سوشل میڈیا کے دور میں رہتے ہیں، اور میرے خیال میں جس طرح سے یہ نیگیٹو خبریں اسپریڈ کرتی ہیں، اس حوالے سے اب اسی کے اپوزٹ بہت سے اویئرنیس بھی اب لوگوں تک پہنچ رہی ہے. سو میرے خیال میں آج کل کے دور میں بہت زیادہ کانشیس رہنے کی ضرورت ہے. نیکسٹ سٹوری کی طرف آئیں گے، اور نیکسٹ سٹوری جناب یہ ہے کہ خورشید شاہ کو 2 سال کی طویل تحقیقات اور حراست کے بعد گزشتہ روز رہا کر دیا گیا. سپریم کورٹ نے پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما اور سابق اپوزیشن لیڈر سید خورشید شاہ کی آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس میں ضمانت منظور کر لی، اور عدالت عظمیٰ نے خورشید شاہ کی ضمانت 1 کروڑ روپے کے مچلکوں کے عوض منظور کی. اس سے پہلے خورشید شاہ صاحب کی جانب سے سندھ ہائی کورٹ سے رجوع کیا گیا تھا بیل کے لیے، لیکن اس وقت ان کی ضمانت کو مسترد کیا گیا، جس کے بعد انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان سے رجوع کیا. ابھی صورتحال یہ ہے کہ نیب تو اپنی تحقیقات کا سلسلہ جاری رکھے گا، لیکن نیب نے گزشتہ روز یہ استدعا کی تھی کہ خورشید شاہ کا نام جو ہے وہ ECL میں ڈالا جائے تاکہ وہ بیرون ملک نہ جا سکیں. سو عدالتی ہدایات پر سپریم کورٹ کی ہدایات پر جو خورشید شاہ ہیں ان کا نام ECL میں ہی رکھا گیا ہے. بالکل. بات یہ ہے کہ نیب کو بھی اپنے واقعات میں جو اپنی وہ تحقیق کرتے ہیں، یا تو اس کے اندر کوئی بہتری لانی ہوگی یا پھر کچھ اور طریقہ کار کرنا پڑے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ اب مسلسل واقعات ایسے ہو رہے ہیں کہ آپ کسی کو پکڑتے ہیں. آپ دیکھو نا، رانا ثناءاللہ کو پکڑا گیا ایک اور واقعے میں جہاں پہ ان کے اوپر نارکوٹکس کا تھا، وہ نیب نے تو نہیں کیا تھا، وہ FIA کا تھا، لیکن وہاں پہ کچھ نکلا کوئی نہیں، پھر وہ مقدمہ پتہ نہیں کیا ہوا. اسی طرح خورشید شاہ کے بارے میں اور بہت سے لوگ ہیں جن کے بارے میں اگر اندر بھی اپنے روزہ اگر ہم دیکھیں، نیب اگر اپنے ادارے کے اندر بھی کوئی تحقیقات کرے تو بہت اچھا ہوگا کہ جس طرح یہ لوگ نوٹس بیچتے ہیں مختلف لوگوں کو، اور جس طرح دباؤ ڈالا جاتا ہے، وہاں سے پیسہ کلیکٹ کیا جاتا ہے صرف نوٹس کے ذریعے، سنگل نوٹس کے ذریعے. تو میں سمجھتا ہوں کہ کئی کرپٹ لوگ ان کے ادارے سے اندر ہی مل جائیں گے. لیکن بہرحال جس طرح یہ سیاستدانوں کو پکڑ دکڑ کے یہ سلسلہ چل رہا ہے اور پھر کچھ ملتا نہیں ہے، تو آپ نے 3 اور 2 اور 4 سال کسی کے ایسے برباد کر دیے. کسی حلقے کا کوئی نمائندہ اگر جس نے چنا ہے تو وہ بیچارہ اس حلقے کے لیے کیا کرے گا؟ اچھا خیر، یہاں کا جو واقعہ ہوا، نیب نے تو یہ بھی کہا ہے کہ وہ تو صرف 2 مہینے 2 مہینے جیل میں رہے ہیں، باقی تمام عرصہ انہوں نے ہاسپٹل میں گزارا. اس کی بات بھی وہاں پہ ہوئی ہے، اور اس کے بارے میں سپریم کورٹ کے ریمارکس کم از کم یہی ہیں کہ آپ لوگوں نے 2 سال تک رکھ لیا ایک شخص کو، اور کتنی دیر رکھنا چاہتے ہیں تحقیق کے لیے. تو میرے خیال میں تحقیقات میں بہتری آ جائے. یہ ٹھیک ہے کہ آپ کرپشن کے خلاف جتنی بھی آپ کیمپین چلائیں وہ بالکل ٹھیک، بجائے اگر کوئی سیاستدان کرپشن کرتا ہے تو اس کو پکڑا جانا چاہیے، لیکن اس کے ساتھ یہ ہونا چاہیے کہ پھر آپ اس کے خلاف بہت مضبوط کیس بنائیں، مضبوط کیس ہو تاکہ پھر وہ اس کو واقعی سزا بھی ملے. اب یہ پتہ نہیں کتنی دیر اور مقدمہ چلے گا، وہ مقدمہ چلتا رہے گا. ابھی فی الحال تو یہی ہے جو روما نے جیسے بتایا کہ ان کو ECL میں ان کا نام ڈالا گیا، باہر نہیں وہ جا سکیں گے، لیکن یہ مقدمہ چلتا رہے گا. بالکل ٹھیک ہو گیا. نیکسٹ سٹوری کی طرف آئیں گے. اور چائنیز سائنٹسٹ نے 10 منٹ میں کووڈ کی تشخیص کرنے والا ایک ٹیسٹ تیار کیا ہے. نارملی تو PCR کے ذریعے ٹیسٹ ہوتا تھا جس کی ایکوریسی جو تھی وہ 70 to 80% تھی، اور اس میں آپ سیمپلز لیے جاتے تھے آپ کے تھروٹ سے یا نوسٹرل سے، اور بہت سے لوگوں کو اس میں دقت کا سامنا بھی کرنا پڑتا تھا. چائنیز سائنٹسٹ نے ایک ایسا ٹیسٹ تیار کیا ہے جس میں آپ کے سامنے ایک بیگ ہوگا، اس میں آپ نے 30 سیکنڈز تک سانس لینا ہوگا. اس کے بعد تقریباً 10 منٹ تک اس بیگ کا انالیسس کیا جائے گا، اور انالیسس کے بعد یہ بتایا جائے گا کہ آیا آپ کو کووڈ ہے، کورونا ہے یا نہیں ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اس ٹیسٹ کی جو اوتھینٹسٹی ہے اس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ 90% to 100% تک ہے، اور اس کی جو یہ بہت زیادہ اکنامیکل بھی ہے. لائک اگر اس کو پاکستانی روپی میں دیکھیں تو میرے خیال میں 1000 روپے اس پر لاگت آئے گی. تو یہ اچھی چیز ہے اگر اس کو پراپرلی لانچ کر دیا جائے تو. بنیادی طور پہ بات یہی ہے کہ ناک میں اپنے یا تھروٹ میں اپنے کو جب ڈالا جاتا ہے تو وہ لوگوں کو تکلیف ہوتی تھی، وہ پریشان ہوتے تھے، اس بنیاد کے وہ ٹیسٹ نہیں کرواتے تھے. اب چائنا میں یہ ہو رہا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں چونکہ چائنا میں کیسز بہت زیادہ کم ہو گئے ہیں
تو زیادہ تحقیق اس کی ہم کر نہیں پا رہے چونکہ کووڈ کے کیسز چائنا میں بہت کم ہیں، تو مطلب اس حوالے سے بہرحال تحقیق تو بہت اچھی جتنی بھی اب تک ہوئی ہے وہ بہت اچھی ہے۔ جی جب بھی کوئی وبا آتی ہے ایسی دنیا میں تو ہم دیکھتے ہیں کہ سائنسدان اور ڈاکٹرز اور نئی تحقیقات کا ایک نیا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے اور آپ کو مجبور کر دیتا ہے وہ وبا، وہ جو ہم جس طرح کووڈ نے ایک نئی سچویشن، نئی صورتحال ہم نے دیکھی جو اختیار ہوئی، اور لوگ بھی آپ دیکھیں نا ہماری زندگی میں کتنی تبدیلی آئی ہے، وہی چیز جو اس طرح پرسوں شو میں سو میرے خیال میں بہت اچھا ہے کہ آسانی ہوگی، بہت اچھا ہے۔ اور جناب یہ تو تھا آج کا پبلک روز، ابھی ہمیں شو میں ایک بریک شامل کرنی ہے، ایک بریک کے بعد واپس آئیں گے، کچھ مزید موضوعات کو آپ کے سامنے رکھیں گے، اسٹے ود اس۔ جی بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہیں روما۔ جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ 2 دن کے بعد بڑا ٹاکرا ہونے جا رہا ہے، سینسیشنل مقابلہ، پاکستان اور بھارت کا مقابلہ ہونے جا رہا ہے، اور دونوں طرف سے نہ صرف تو کھلاڑی بڑے پرجوش ہیں بلکہ یہ کہ جو عوام ہیں وہ بھی اتنا ہی پرجوش ہیں۔ بہت عرصے بعد ایسا ہونے جا رہا ہے کہ دونوں ملک آپس میں کھیلیں گے۔ پہلے تو بھارت نے ایک طرح کا بائیک آؤٹ کیا ہوا تھا پاکستان کا، اور وہ کہتے تھے ہم نے پاکستان کے خلاف کھیلنا نہیں ہے۔ اچھا تھوڑا سا ذرا انالیسس کر لیں، ہم یہ کر لیتے ہیں کہ دونوں ٹیموں کی تیاری کس طرح کی ہے اور دونوں ٹیموں کی اسٹرینتھ اور ویکنیسز کیا ہیں، تو اس حوالے سے ہم بات کرتے ہیں، دوسرے کچھ اور ٹیموں کے بارے میں بھی دیکھتے ہیں۔ تو سب سے پہلی تو بات یہ ہوئی کہ دونوں ٹیموں نے 2 وارم اپ میچز کھیلے ہیں۔ بھارت نے اپنے دونوں وارم اپ میچز جو ہیں وہ بڑے اچھے طریقے سے جیتے ہیں، انہوں نے آسٹریلیا کو بھی ہرایا، انہوں نے انگلینڈ کو بھی ہرایا، اور پاکستان نے اپنے 2 وارم اپ میچز کھیلے، پہلا ویسٹ انڈیز کے خلاف جو بڑا کمفرٹیبلی انہوں نے جیت لیا، ویسٹ انڈیز کو انہوں نے 130 کے قریب محدود کر لیا، اور خود بڑے آرام سے 3 وکٹ کے نقصان کے اوپر انہوں نے اپنا سکور پورا کر لیا تھا۔ جو دوسرا میچ ہوا ہے پاکستان کا ساؤتھ افریقہ کے خلاف، اس میں پاکستانی ٹیم کی خامیاں کھل کے سامنے نظر آنے لگی۔ ہم پہلے بھی یہاں پہ بات کرتے رہے ہیں، بہت لوگ ہمارے ساتھ شریک جو رہے ہیں، ہمارے عرفان جو ہمارے دوست ہیں، عرفان چودھری، عرفان ظہیر صاحب وہ ہمارے دوست ہیں، وہ بھی یہ کہتے رہے ہیں، ہم بھی بات کرتے رہے ہیں کہ پاکستان کی جو بیٹنگ لائن اپ ہے وہ تو ٹھیک لگ رہی ہے، لیکن بولنگ میں ہمیں کافی تشویش کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اور بولنگ میں تشویش ہماری اس طرح سے ہے کہ شاہین شاہ آفریدی ہوں وہ بھی رنز دے رہے ہیں۔ دوسرے میچ میں جو ہم نے، جیسے میں نے ساؤتھ افریقہ کی بات کی ہے، اس میں حسن علی نے آخری اوور میں 19 رنز دے دیا، اور حسن علی کو بہت مار پڑی۔ حارث رؤف مسلسل کافی عرصہ ہو گیا وہ بھی رنز دیتے چلے آ رہے ہیں، زیادہ رنز دیتے ہیں، انہوں نے آخری سے پہلے اوور میں 18 رنز دیے۔ پاکستان کی ٹیم کو آخری 3 اوور میں 50 رنز پڑ گئے۔ بٹی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، میں اپنا تبصرہ کم کر دیتا ہوں۔ اسپورٹس اینالسٹ عبد الماجد بھٹی صاحب۔ جی وعلیکم السلام روح بھائی۔ سر کیسے ہیں، طبیعت ٹھیک ہے آپ کی؟ الحمدللہ سر، الحمدللہ۔ سر ذرا تھوڑی سی تیاری کی بات کر لیں۔ میں نے کہا جیسے ابھی میں بات کر رہا تھا کہ بھارت نے تو اپنے دونوں وارم اپ میچز بڑے کمفرٹیبلی جیت لیے، لیکن پاکستان کو دوسرے میچ میں جس طرح سے شکست ہوئی ہے، اور پاکستان کی بولنگ لائن اپ کی جو کمزوری نظر آئی ہے، اس حوالے سے فرمائیے پہلے تو۔ دیکھیں روح صاحب، اگر پاکستان ٹیم کا آپ ٹریک ریکارڈ دیکھیں، ہم بڑے ٹورنامنٹ جب بھی جیتے ہیں، چاہے وہ 92 ورلڈ کپ ہو، 2009 کا T20 ورلڈ کپ ہو، یا 2017 کی چیمپئنز ٹرافی ہو، ہمارا اسٹارٹ خراب ہوتا ہے، آپ دیکھیں بعد میں ہماری ٹیم اچھا کھیلتے ہوئے چلی جاتی ہے۔ لیکن میچ تو دیکھیں اتوار کو شروع ہوگا روح صاحب، لیکن انڈین میڈیا نے اور خاص طور پر انڈین نیوز چینلز نے جس طرح ایک ہائپ کریٹ کی ہے، اور وہ تو سمجھ رہے ہیں کہ بھائی یہ 2 بچوں کا کھیل ہے، پاکستان کی ٹیم پلیٹ میں رکھے گی میچ اور اتوار کو پیش کر دے گی انڈیا کو، تو یہ میرا خیال پاکستان کا ایڈوانٹیج ہے کہ ذہنی طور پر انڈین میڈیا نے اپنی ٹیم کو ابھی سے فاتح قرار دے دیا ہے۔ تو میرے خیال میں یہ پاکستان کے لیے ایک اچھی چیز ہے کہ انڈیا کی ٹیم کو ان کے میڈیا نے خود بخود پریشر میں لا کر ان کے لیے ایک عجیب و غریب سچویشن کریٹ کر دی ہے۔ لیکن بالکل آپ نے جو فرمایا، آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ ساؤتھ افریقہ کے میچ میں ہم نے بہت بری بولنگ کی، خاص طور پر حسن علی نے آخری اوور میں 19 رن بننے تھے، 22 رن انہوں نے دے دیے، چھکا کھا لیا آخری گیند پر۔ اس کا ایک اور ریزن بھی ہے کہ آپ کو پتا ہے کہ یہ گراؤنڈ جو ہیں یہ ڈیزرٹ میں ہیں، اور مغرب کے بعد خاص طور پہ 8 بجے کے بعد اوس گرنا شروع ہو جاتی ہے۔ جب اوس اتنی زیادہ گرتی ہے کہ گیند گیلی ہو جاتی ہے، اس کو گرپ کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔
تو میرے خیال میں جو ٹیم بعد میں بولنگ کرے گی وہ مشکل میں آئے گی. لیکن پاکستان کی بولنگ میرے خیال میں ابھی بھی پاکستان کو اگر ایڈوانٹیج ہے, پاکستان کی بیٹنگ بھی اچھی خاصی مضبوط ہے, لیکن پاکستان کو اپنی بولنگ سے ایڈوانٹیج ہے. اگر جس طرح آپ فرما رہے تھے کہ شاہین شاہ آفریدی, حسن علی اور حارث رؤف, یہی وہ تین پاکستان کے ٹرمپ کارڈ ہیں کہ ہمارے فاسٹ بولرز اگر ہمیں رن تھرو کر دیں تو ہماری ٹیم انڈیا کو قابو کر لے گی. اور مجھے پوری امید ہے کہ یہ جو اعصابی جنگ ہے, انڈین میڈیا اپنے ٹی وی چینلز اور اخبارات میں بیٹھ کر اس میچ کو لڑ رہا ہے, لیکن جب اتوار کو میچ شروع ہوگا تو ایٹ لیسٹ پاکستان کی یہ ٹیم جس کی کپتانی بابر اعظم کر رہے ہیں, اگر خدا نخواستہ ہارے گی بھی تو لڑ کر ہارے گی, یہ ون سائیڈڈ میچ نہیں ہوگا. تو میرے خیال میں پاکستان کی اچھی خاصی بھٹی صاحب ٹیم. جی حرمین. جی بھٹی صاحب, جس طرح آپ نے ذکر کیا اور ہم دیکھ بھی رہے ہیں ہندوستانی چینلز کو, وہاں پہ جس طرح ایسا ہو رہا ہے کہ بھیا بس پاکستان ہار ہی گیا اور چلا گیا واپس, آپ کو کیا لگتا ہے یہ جو پریشر ہندوستانی چینلز بھی بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں, اور پاکستان میں بھی دیکھیں تو ہم دونوں ٹیموں کے جو کھلاڑی ان پہ پریشر زیادہ ہوتا ہے, اور پھر جب پاکستان اور ہندوستان کا میچ ہوتا ہے تو اس میں زیادہ پریشر ہوتا ہے, آپ کو کیا لگتا ہے کہ پریشر کے ساتھ کیا کھلاڑی جب اترے گا میدان میں تو جیت کے کیا چانسز ہوتے ہیں, یا ان کو اپنے آپ کو بالکل ریلیکس رہنا چاہیے؟ یہ جو ٹی آر پی کی دوڑ ہے, یہ سارا انڈین چینل اسی میں اپنی ٹیم کے لیے ہائپ کریٹ کر رہے ہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی پاکستان کی ٹیم تو بس سر نوالا ثابت ہوگی. میرے خیال میں اتنی کمزور پاکستان کی ٹیم نہیں ہے. پھر دیکھیں یہ جو کھلاڑی ہوتے ہیں نا, یہ مینٹلی بہت اسٹرانگ ہوتے ہیں. یہ 50,000 اور 1 لاکھ کے مدے میں کھیلنا بھی ان کے لیے معمولی بات ہے. ورنہ اگر آپ کہیں جا رہے ہیں اور آپ کو اندازہ ہو کہ 2 آدمی آپ کو دیکھ رہے ہیں تو چلتے چلتے انسان کی چال تبدیل ہو جاتی ہے کہ 2 آدمی مجھے دیکھ رہے ہیں. کھلاڑی مینٹلی بہت زیادہ اسٹرانگ ہے. لیکن انڈین میڈیا نے جس طرح ایک ہائپ کریٹ کی ہے, مجھے لگ رہا ہے کہ یہ 2017 کی چیمپئنز ٹرافی میں بھی انڈین ٹیم اسی طرح ہائپ میں منہ کے بل گری تھی, اور پاکستان نے ون سائیڈڈ چیمپئنز ٹرافی کا فائنل جیتا تھا. مجھے امید ہے کہ بابر اعظم کی کپتانی میں پاکستان کے پاس اچھے خاصے یوتھ بھی, نوجوان پلیئر بھی بہت اچھے ہیں. پاکستان کے پاس شعیب ملک, محمد حفیظ جیسے تجربہ کار کھلاڑی بھی ہیں, اور پھر پاکستان کے کیمپ میں ثانیہ مرزا بھی اس وقت موجود ہے جو ہیں تو انڈین, لیکن مجھے لگ رہا ہے کہ کہیں نہ کہیں وہ پاکستان کو یقیناً سپورٹ کر رہی ہوں گی کیونکہ شعیب ملک پاکستان کے لیے کھیل رہے ہیں. اچھا یہ فرمائیے بھٹی صاحب کہ جیسے آپ نے ابھی نام لیا, ہمارے 2 ایکسپیرینس پلیئر, بہت زیادہ ایکسپیرینس پلیئر حفیظ اور شعیب ملک وہاں پہ موجود ہیں. حفیظ کی فارم کافی عرصے سے خراب چلی جا رہی ہے, اس کے بارے میں فرمائیے, اور خاص طور پہ ایسے میں کہ جیسے یہ جو میچ ہوا ہے, اس میچ میں ظاہر ہے جو ساؤتھ افریقہ کے خلاف میچ جو ایک آپ کے لیے تیاری کا ایک وہ تھا سلسلہ, اس میں بھی حفیظ پرفارم نہیں کر پائے, اس کے مقابلے میں آصف نے زیادہ اچھا پرفارم کیا ہے. تو اس حوالے سے فرمائیے بیٹنگ میں تھوڑی سی کچھ مسئلہ لگے گا آپ کو ایسا؟ دیکھیں رؤف صاحب, یہ T20 فارمیٹ جو ہے یہ اتنا چھوٹا فارمیٹ ہے کہ اس میں کسی کے پاس سنبھلنے کا موقع نہیں ہے. جس ٹیم نے شروع سے گرپ کر لیا میچ, وہ پھر میچ کو ہاتھ سے نکلنے نہیں دے گا. شعیب ملک اور محمد حفیظ کی فارم بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, تشویش کی ہمارے لیے بات ہے. پچھلے دنوں انہیں ڈینگی ہو گیا تھا جس کی وجہ سے کچھ عرصے وہ کرکٹ سے باہر رہے, پھر ان کو ریکوری میں تھوڑا سا ٹائم لگا. لیکن شعیب ملک جو ہیں وہ 40 سال کے 41ویں سال میں داخل ہو گئے, اور محمد حفیظ 41 سال کے ہو کے 42ویں سال میں داخل ہو گئے. تو یقینی طور پر وہ اپنے کیریئر کا آخری ورلڈ کپ کھیل رہے ہیں, اور دونوں چاہیں گے کہ آخری ورلڈ کپ میں ایسی یادگار پرفارمنس دے دیں تاکہ لوگ ان کو یاد رکھیں. تو مجھے لگ رہا ہے کہ جب بڑا میچ آئے گا تو بڑے پلیئرز کے لیے بڑے میچ میں چارم ہوتا ہے. تو مجھے امید ہے کہ یہ پاکستان کے جو 2 سینئر موسٹ پلیئر ہیں یہ اپنے تجربے سے یقینی طور پر پاکستان کو فائدہ دیں گے. لیکن ہمارے اگر آپ نوجوان دیکھیں, بابر اعظم اس وقت دنیا کے ٹاپ 3 بیٹسمینوں میں سے ایک بابر اعظم. بھٹی صاحب یہاں پر آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گی, ہمارے پاس وقت بہت مختصر ہے سر, یہ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان اب تک جو 2 وارم اپ میچز کھیلا ہے, ہماری ٹیم شاید اسی میں ہی تھک گئی ہو کہ یہ جب فائنل میچ کھیلنا پڑے گا بھارت کے خلاف تو شاید وہ پرفارمنس نہ دے سکیں. اس پر آپ کی کیا اوپینین ہے سر؟ دیکھیں ایسا نہیں ہے, ٹھیک ہے پاکستان کی ٹیم ہار گئی وہ میچ, لیکن آخری گیند پر ہاری ہے, اور وہی اوس والا مسئلہ تھا کہ گیند اتنی زیادہ گیلی ہو گئی تھی کہ حسن علی گرپ نہیں کر پا رہے تھے. لیکن ظاہر ہے ہار کا کوئی جواز نہیں ہے. آپ دیکھیے گا کہ پاکستان کی ٹیم اگر خدا نخواستہ اتوار کو ہارے گی بھی تو یہ ٹیم لڑ کے ہارے گی. وہ ون سائیڈ میچ جس طرح انڈین میڈیا
जाहिर कर रहा है ये एकतरफा मैच नहीं बिल्कुल होगा। ठीक, जिस तरह से इंडियन मीडिया जो है भारत की साइड ही दिखा रहा है और ये कहा जा रहा है कि भारत तो जैसे ऑलरेडी मैच जीत चुका है, ऐसा कुछ अल्लाह ना करे अगर पाकिस्तान हारा भी तो लड़कर और खेल कर हारेगा, बट अल्लाह ना करे ऐसा हो। हमारी बेस्ट विशेस हमारी अपनी टीम के लिए, ग्रीन शर्ट्स के लिए। थैंक यू सो मच भट्टी साहब, आपने गुड मॉर्निंग पब्लिक के लिए वक्त निकाला। अभी हम शो में एक ब्रेक शामिल करेंगे, एक ब्रेक के बाद वापस आएंगे। ब्रेक के बाद एक बार फिर से शो में आपको खुशामदीद कहेंगे। व्यूअर्स, इंसानी जिस्म को, इंसानी सेहत को बरकरार रखने के लिए, अच्छा रखने के लिए अच्छी ग़िज़ा का इंतखाब बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन आजकल मेजॉरिटी लोग जो हैं वो ऐसी ग़िज़ाओं का इस्तेमाल नहीं करें जिससे आपकी जो सेहत है वो बरकरार रह सके। जितनी भी आप सिंपल डाइट का इस्तेमाल करेंगे ऑब्वियसली आप उतने ही सेहतमंद रहेंगे, लेकिन हम लोग की डाइट में फास्ट फूड, जंक फूड बहुत ज़्यादा अब शामिल हो चुका है। और नॉर्मली ये कहा जाता है कि 3 किस्म की सफ़ेद चीज़ों से अगर इज्तनाब किया जाए तो इंसान की सेहत बहुत हद तक बेहतर रह सकती है। इसके बारे में कहा जाता है नमक से इज्तनाब किया जाए, चीनी से इज्तनाब किया जाए और मैदा। इससे अगर आप अवॉइड कर लें, अपनी लाइफ से इन चीज़ों को निकाल दें तो आप की जो सेहत है वो बहुत ज़्यादा बेहतर रह सकती है। बट ऑब्वियसली क्लिनिकल डाइटिशियन जो है, न्यूट्रिशनिस्ट जो है, वो हमें रऊफ साहब इस बारे में बेहतर गाइड कर सकती हैं। सो इसी हवाले से जानेंगे कि रोज़मर्रा की डाइट में किस किस चीज़ों का इस्तेमाल जो है वो किया जाए कि हम अच्छा रह सकें, खुद को तवाना भी रख सकें और ऑब्वियसली बीमारियों से भी दूर रह सकें। सो क्लिनिकल डाइटिशियन मोइना उस्मान हमें शो में ज्वाइन करिए। मोइना, थैंक यू सो मच, वेलकम टू गुड मॉर्निंग पब्लिक। मोइना, बताइएगा रोज़मर्रा की जो हम डाइट लेते हैं उसमें सबसे पहले किन चीज़ों को फौरी तौर पर आउट कर दें और हम ठीक रह सकें? अच्छा, बड़ा इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। अब इस पे हम यूँ बात शुरू करते हैं कि हमने बहुत सारी चीज़ों को नॉर्मलाइज़ कर दिया है, इतना नॉर्मलाइज़ कर दिया कि हमें फील नहीं होता कि वो कितनी डेंजरस हो गई हैं। मतलब जो मैं इसको जंक को डिफ़ाइन करूँ, जो हम अक्सर कहते भी हैं कि जंक नहीं लेना या क्या, तो हम जो जिस तरह उसे डिफ़ाइन करते हैं वो एनी फूड जो हाई इन सॉल्ट, शुगर और फैट हो। तो 3 ऐसी चीज़ें जो एक्सेस में होती हैं वो आपकी फ़ूड को जंक बनाती हैं। तो जब हम उसको देखने लगते हैं कि सॉल्ट, शुगर, फैट, तो हम देखते हैं कि हम दिन में मल्टीपल ऐसी चीज़ें ले लेते हैं जिनमें ये तीनों चीज़ें ज़्यादा होती हैं। तो इन सब के अपने फ़ायदे भी हैं, जिस तरह फ़ैट हेल्दियर फॉर्म में, ओमेगा 3 की फॉर्म में लेना ज़रूरी है। सॉल्ट हमारा एक ऐसा है जो हमारी नर्व कंडक्शन में, फ्लूइड बैलेंस में हेल्प करता है। शुगर के कुछ एनर्जी के फ़ायदे हैं, लेकिन जो भी इनकी लिमिटेशंस हैं उनसे ऊपर इन्हें लेना जो है वो हमारी हेल्थ के लिए नुकसानदेह है। ठीक है, सो बेसिकली आपने जंक फूड की बात की। नहीं, मैंने आपको ये डिफाइन ओवरऑल बात कि हम इसे डिफाइन ही यूं करते हैं। जंक हमारे ज़हन में आता है ना, बस बर्गर, फ्राइज जंक है, लेकिन फास्ट फूड जंक है। लेकिन ये कि जंक इज अनहेल्दियर फूड, और उसको हम कैसे डिफाइन करते हैं? एनीथिंग हाई इन सॉल्ट, शुगर और फैट। तो आप देखिए, हम अगर अपने आम चीज़ें देखें, हम अपने डिज़र्ट देखें, अपने लोकल कुजीन के देख लें, हम अपना खाना देख लें, सालन रोटी देख लें, तो हम देखते हैं कि हम बहुत एक्सेस में ये चीज़ें यूज़ करते हैं, जबकि इनकी जो WHO वगैरह ने लिमिट डिफाइन की है वो बड़ी थोड़ी थोड़ी सी है। लेकिन हम बहुत ज़्यादा शुगर यूज़ करते हैं, सॉल्ट बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। एक नॉर्मल इंसान को कितना सॉल्ट रोज़ाना इस्तेमाल करना चाहिए, कितनी शुगर रोज़ाना इस्तेमाल करनी चाहिए कि वो जो कॉन्सिक्वेंसेस है, बैड कॉन्सिक्वेंसेस, उनसे बच सके? अच्छा, सॉल्ट और शुगर की जो डिबेट है, इसमें बहुत सारी रिसर्चेस हुई हैं, बड़े हेल्थ प्रोफेशनल्स की डिबेट्स हैं कि सॉल्ट और शुगर में से कौन सी ऐसी चीज़ है जो आप टोटल एलिमिनेट कर सकते हैं। तो शुगर वो है जो हम टोटल भी निकाल सकते हैं, क्योंकि वो एक सिंप्लीफाइड फॉर्म है और हम कार्बोहाइड्रेट्स और चीज़ों से भी ले सकते हैं, ठीक है, होल ग्रेन से ये वो। लेकिन सॉल्ट वो है जिसे हम निकाल नहीं सकते, क्योंकि हमने फ्लूइड बैलेंस रखना है, इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस रखना है। लेकिन इसकी एक लिमिट डिफाइन की हुई है कि 6 ग्राम ऑफ सॉल्ट, मतलब आप 2.4 ग्राम सोडियम ले सकते हैं। तो उसको हम टीस्पून्स में अगर करें तो 1 to 2 टीस्पून लिमिट है पर डे की, पर डे अगर आप पर डे की। अच्छा, मतलब जो हमारे मिनिस्टर ने मशवरा दिया था कौम को कि 9 दाने 10 दाने चीनी के डालें तो सेहतियाब रहेंगे, मतलब ठीक है, ऐसा कम नहीं मकदार होनी चाहिए, ज्यादा होनी चाहिए। हमारे एक मिनिस्टर की जानिब से ये कहा गया था ना कि आप महंगाई ज्यादा हो रही है तो आप थोड़ी सी चीनी कम डाल लें, तो वो पूछ रहे हैं कि इसमें गुजारा हो सकता है? हाँ, बिल्कुल हो सकता है। अगर इसको हेल्थ पर्सपेक्टिव से देखें तो आप चीनी को एलिमिनेट, मैंने अभी बताया कि अगर हम इस डिबेट में देखें कि कौन सी ऐसी चीज़ है जो आप एलिमिनेट भी करके हेल्दी रह सकते हैं, तो वो शुगर है, वाइट। अच्छा, मैंने बहुत से लोगों को ऐसे देखा है, जो एक्सपीरियंस में मैंने मतलब इर्द गिर्द जो आप अपनी चीज़ें नोट कर रहे होते हैं, ऑब्जर्व कर रहे होते हैं डिफरेंट लोगों में, वो ये था कि जिन लोगों ने अपनी लाइफ से, नॉर्मल इंडिविजुअल ने शुगर को बिल्कुल आउट किया,
تو ان کے ساتھ کوئی نہ کوئی مسائل آئے, جیسے ان کی باڈی سن ہونے لگ گئی, ان کے جو ٹوز تھے پاؤں کے وہ سن ہونے لگ گئے. تو جو ڈاکٹرز کے پاس جب گئے, کسی فزیشین کے پاس گئے, کنسلٹ کیا کہ ہمیں بہت ایشوز آ رہے ہیں, تو اس سے معلوم ہوا کہ ان کی باڈی کو ایک گلوکوز کسی نہ کسی فارم میں ریکوائرڈ تھی. انہوں نے اپنی ڈائٹ سے بالکل وہ شوگر آؤٹ کر دی, جس کی وجہ سے یہ مسائل آ رہے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا, آپ جو بات کریے نا وہ شوگر ہے, شوگر ایز ان چینی جو ہم یوز کرتے ہیں. شوگر اگر ہم سائنٹیفک ٹرم میں دیکھیں تو وہ کاربوہائیڈریٹ کا اینڈ پروڈکٹ ہے. کاربوہائیڈریٹ میں روٹی سے, چاول سے, بریڈ سے مل سکتا ہے, پاستا سے, اس طرح کی چیزوں سے. جو آپ نقصان بتا رہی ہیں وہ شوگر سے کبھی نہیں ہو سکتے, وہ ہو سکتے ہیں کاربوہائیڈریٹ ایلیمینیٹ کرنے سے. جیسے کیٹو کرتے ہیں لوگ کہ کاربوہائیڈریٹ ایلیمینیٹ کر دینا, میں نے ویٹ لاس کے لیے روٹی چھوڑ دی ہے, میں نے چاول ایلیمینیٹ کر دیے. وہ نقصان تب ہونا شروع ہوتے ہیں کیونکہ آپ کو انرجی کاربوہائیڈریٹ دیتا ہے. لیکن اگین کاربوہائیڈریٹ کا سورس چینی نہیں ہے, ملٹیپل سورسز ہیں. ملک میں کاربوہائیڈریٹ ہے, فروٹس میں کاربوہائیڈریٹ ہے, ڈفرینٹ ٹائپ کے کاربوہائیڈریٹ ہیں. اس کے فردر ڈویژن ہیں, فرکٹوز فروٹ میں, لیکٹوز ملک میں, گڈ کاربوہائیڈریٹ جو اسٹارچ ہے وہ بریڈ سیریلز میں, ہماری روٹی میں, چاول میں. تو یعنی کہ شوگر ایلیمینیٹ کی جا سکتی ہے, کاربوہائیڈریٹس کو کاربوہائیڈریٹس کو نہیں کر سکتی. آئیڈیلی مطلب آپ اگر ناشتہ, دوپہر کا کھانا, رات کا کھانا, اس کو اگر ڈیوائڈ کر کے بتائیں لوگوں کو جو گھر میں بیٹھے دیکھ رہے ہیں لوگ, کہ وہ کس طرح سے اس کو ڈیوائڈ کریں, صبح کیا کریں, کتنے ڈائٹ لیں, دوپہر کو, رات کو. اچھا, ایک تو یہ کہ سارے ٹائم کے میل ضرور لیں, کوئی سکپ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, جس طرح لوگ فٹافٹ سکپنگ پہ آ جاتے ہیں. دوسرا یہ کہ ذہن میں ہمیشہ یہ رکھیں کہ ناشتے میں سارے فوڈ گروپس بھی ہو جائیں, ناشتے میں کاربوہائیڈریٹ بھی ہو جائے, روٹی, بریڈ, سیریل, اس طرح کی چیز بھی ہو جائے. پھر آپ کیا کریں, لنچ تھوڑا لائٹر, اور ڈنر میں مزید کیلوریز کم, نیوٹرینٹ ڈینسٹی زیادہ کریں. اگر اس کو عام زبان میں کہیں تو یہ کہ آپ ہیویئر میل, سب سے پہلا والا سب سے ہیوی, پھر اس سے کم, پھر اس سے کم, اور ود ان میلز آپ سنیکس لیتے رہیں, فروٹ لے لیا, ملک کا گلاس لے لیا, یوگرٹ لے لیا, کوئی ویجیٹیبلز, کوئی کارن کی فارم میں, اس طرح کی چیزیں لے لیں. میں مطلب ایک صاحب کو جانتا ہوں, ابھی ان کی عمر میری طرح سے ہو گئی ہے ذرا زیادہ, اور مجھے بڑے خوشی سے بتا رہے تھے کہ میں روز 2 پراٹھے صبح ناشتے میں کھاتا ہوں, تو میں بڑا فٹ ہوں. مطلب یہ مطلب وہ کیا نقصان دہ ہے, وہ بھی 2 پراٹھے. ہو سکتا ہے وہ ورک آؤٹ اس طرح سے کرتے ہوں پھر اگر وہ کھا لیتے ہیں. اور دوسرا یہ کہ واٹس ہز ڈیفینیشن آف فٹ. اب فٹ کیا ہے, ایک بندہ, اب ہم کہہ تو رہے ہیں فٹ ہے, لیکن کیا آپ کا اسٹیمنا مینٹینڈ ہے, کیا آپ کی سلیپ سائیکل مینٹینڈ ہے, کیا آپ کے ایجنگ کے سائنس واقعی پراپرلی آ رہے ہیں. آپ دیکھیں شوگر پہ جو ریسرچز ہوئی ہیں وہ یہ ہے کہ شوگر ایون پری میچور ایجنگ کرتی ہے, کیونکہ وہ آپ کی اسکن ہارڈن کرتی ہے. تو ملٹیپل ایسی چیزیں ہیں جو پری میچور ایجنگ کر رہی ہیں, ڈائٹ میں کسی چیز کی لیکنگ ہے. اب فٹ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنی ایج دیکھیں, ہائٹ, ویٹ اس کے اکارڈنگ ہے, آپ کا اسٹیمنا اچھا ہے, آپ اتنے آورز آف ورک ایزیلی کر سکتے ہیں, تو پھر اس کا مطلب ہے کہ آپ نے بیلنس رکھا ہوا ہے. اب سم ٹائمز بیلنس سے میں آپ کو یہ بات کلیئر کروں گی کہ بیلنس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کچھ چیزیں ٹوٹلی ایلیمینیٹ نہیں کرا سکتے. آپ فیٹ, سالٹ, شوگر کو اپنی ہمارے جو نارمل کھانے ہیں ان میں سے ساری چیزیں نہیں نکلوا سکتے, تو آپ بیلنس آؤٹ کرتے ہیں. آپ کہتے ہیں کہ فروٹس ایڈ کریں, فائبر ایڈ کریں تاکہ وہ ایکسٹرا شوگر کو بائنڈ کر لے, آپ کا جی آئی ہیلتھ اچھی رہے. تو آپ کیا کریں, فائبر ایڈ کریں کس فارم میں, ہول گرینز, مکس آٹا لیں, مکسڈ فلاورز لیں, براؤن بریڈ لیں. آپ نے دیکھا ہوگا بہت ساری اویئرنیس چل رہی ہوتی ہے اس بارے میں. فروٹس لیں, ویجیٹیبلز لیں, ان کو را فارم میں لیں. بالکل اوریجنل فارم میں چیزوں کا استعمال کریں, اور جو بیسیکلی آپ اپنی ڈائٹ میں جو سالٹ ہے, شوگر ہے, اس کو تھوڑا سا لمٹ کر دیں. اس کے علاوہ بھی ہم اس ٹاپک پر مزید ڈسکشن کریں گے. شو میں موجود رہیں گے. آپ سے ملاقات ہوگی ایک بریک کے بعد. گڈ مارننگ پبلک. بریک کے بعد ایک بار پھر سے شو میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے. آپ دیکھ رہے ہیں گڈ مارننگ پبلک, اور بریک پر جانے سے پہلے ہم شو میں ڈسکشن کر رہے تھے کہ ایسی کون سی چیزوں کو اپنی ڈائٹ سے نکال دیا جائے کہ آپ اپنی صحت کو اچھا رکھ سکیں, بہترین رکھ سکیں. ابھی ہم بریک کے بعد اس موضوع پر گفتگو کریں گے کہ کون سی ایسی چیزوں کو اپنی ڈائٹ کا حصہ بنایا جائے کہ آپ اپنی جو صحت ہے اس کو اچھا رکھ سکیں. موئنہ ہمارے ساتھ شو میں موجود ہے. موئنہ بتائیے گا, نکالنے والی بات تو ہم نے کر لی, اب کون سی چیزوں کو اپنی روٹین میں شامل کیا جائے کہ ہم اچھی صحت رکھ سکیں. ایڈ کرنے کا پہلا رول یہی ہے کہ آپ اپنے سارے فوڈ گروپس کو ایڈ کریں. بیلنس از دا کی, کیونکہ آپ دیکھیں ہمارے جس طرح باڈی کے ملٹیپل فنکشنز ہیں تو وہ ہر نیوٹرینٹ جو ہے وہ ہمیں فوڈ کے کسی نہ کسی چیز سے ملتا ہے. تو جو بھی ایلیمینیشن آف اینی کائنڈ آف فوڈ گروپ ہے وہ ڈینجرس ہے یا ہیلتھ رسک ہے, چاہے وہ کاربوہائیڈریٹ ہو جس میں ہماری بریڈ, سیریلز, روٹی آ جاتے ہیں, پروٹین جس میں ہمارا سارا میٹ, لینٹلز آتی ہیں, پھر
فیٹس میں جس طرح فیٹس کو سم ٹائمز ایلیمینیٹ کر دیتے ہیں, اس کی بھی گڈ فارم ہمیں چاہیے. ہمیں اومیگا 3 کی فارم میں, اومیگا 6 کی فارم میں فیٹس چاہیے, فروٹس, ویجیٹیبلس, ڈیئری. مطلب ہمیں یہ پوری جو ایک عام انسان کو گائیڈ کرنے کے لیے نا ہم ایک فوڈ پلیٹ بناتے ہوتے ہیں کہ جب تک آپ کی پلیٹ کے چاروں کمپارٹمنٹس فل ہیں تو آپ گڈ ٹو گو ہیں, مطلب آپ کے سارے فنکشنز پورے ہو رہے ہیں. کوئی بھی کمی ہوتی ہے, آئرن کی ہو جائے, کیلشیم کی ہو جائے, آپ کی انرجی صحیح نہیں رہ رہی, تو اس کے ملٹیپل, آپ ایک منرل وائٹامن کو پکڑے ہیں تو اس کی ڈیفیشنسی کے یا ایکسیس کے ملٹیپل ایفیکٹس نظر. اور جس طرح سے آپ مختلف ڈائٹس دیکھ لیں, کیٹو ڈائٹ ہو گئی, ایٹکنس ڈائٹ ہو گئی, اس میں مختلف جو نیوٹرینٹس ہیں وہ کمپلیٹلی آپ کی ڈائٹ سے نکال دیے جاتے ہیں. جی ہرمیت. اچھا میڈم, اگر ہم دیکھیں نا عموماً یہ ہوتا ہے کہ اگر باہر مختلف سڑکوں پہ جو ریڑیاں کھڑی ہوتی ہیں, مختلف جو ڈھابے بنے ہوتے ہیں, تو وہاں پہ نہ نمک کا خیال اتنا رکھا جاتا ہے, چٹنی بھی وہاں پہ مختلف قسم کی بنائی جاتی ہے, تو بہت سارے لوگ اس کے بھی عادی ہوتے ہیں کھانے پینے کے. اور آپ کے ساتھ جو ہماری کو ہوسٹ بیٹھی ہے رحمہ, اکثر یہ بھاٹی گیٹ کے سامنے نا چھولے بھٹورے کھاتے رہتی ہے, میں نے کئی دفعہ اس کو سمجھایا بھی ہے, تو یہ اس کے حوالے سے بتائیں کہ کیا اثرات پڑتے ہیں, اس کا کیا ایفیکٹ ہوتا ہے. اچھا ہاں, اب ہماری جو اسٹریٹ فوڈز ہیں وہ انفارچونیٹلی ساری ایسی ہیں جس میں وہ سارے فوڈ کمپوننٹس ہیں جو جن کی ایکسیس کو ہم اوائڈ کر رہے ہوتے ہیں. تو ہم یہ کر سکتے ہیں کہ اس کی ہوم میڈ اچھی فارم بنا سکتے ہیں, کیونکہ وہ ہمارے کنٹرول میں ہے. کیونکہ دیکھیں ہر چیز کا آلٹرنیٹیو ہے. ایون آپ دیکھیں کہ پاستا جو اتنا ہائی کیلوریک ہوتا ہے, اب اس میں بھی ہول ویٹ اویلیبلٹی ہے. تو جہاں ہمارے پاس اسٹریٹ فوڈز اس طرح کی اویلیبل ہیں, آپ دیکھیں کہ بہت جلدی چھوٹے سے ٹائم سپین میں ہمارے پاس یہاں پہ ہر قسم کا آلٹرنیٹ آپشن بھی اویلیبل ہے. بس اب یہ ہے کہ ہمیں تھوڑی سی ایفرٹ ڈالنی پڑتی ہے, یا ہمارے ذہن میں ہوتا ہے کہ نہیں وہ اتنے مزے کا نہیں لگے گا, لیکن ونس آپ اس کا ٹیسٹ اڈاپٹ کر لیتے ہیں تو آپ کو جو گڈ ایفیکٹس نظر آتے ہیں آپ کی باڈی میں, آپ پھر وہ. اچھا, ایسی چیزیں ویسے منتھ میں کتنی دفعہ لی جا سکتی ہیں؟ ایسا چیٹ ڈے کون سا ہو سکتا ہے؟ میں تو اپنا چیٹ ڈے تبھی رکھتی ہوں جب ہرمیت لاہور آتے ہیں, ورنہ تو نہیں ہم جاتے ہیں. پتہ نہیں یہ ہرمیت کو کس نے کہہ دیا, بٹ اینی ویز کتنا ہم چیٹ ڈے رکھ سکتے ہیں؟ اچھا, چیٹ ایسا ہے کہ چیٹ بالکل بھی نہ کریں تو آپ, ایسا نہیں ہم کہتے, آپ کہتے ہیں چیٹ میل کر لیں چیٹ ڈے کی بجائے. آپ چیٹ میل پر ویک ایک کیا کریں. اچھا, پر ویک ایک کیا. یہ بتائیے, آپ نے 2-3 بار ذکر کیا بیچ میں اومیگا کا, اومیگا 6 کا, یا مطلب یہ کس فارم میں آدمی لے؟ ایک تو انڈے آج کل آتے ہیں جس میں لکھا ہوتا ہے اومیگا کے, مطلب وہ اومیگا رچ انڈے مطلب ملاتے ہیں, اور کیا کیا؟ آئلز اور سیڈ آئلز سب سے اچھا سورس ہے. سیڈ آئل, سیڈ آئلز جو کہ عام بندے کی ایکسیس میں بھی ہے, جیسے سورج مکھی کا جیسے تیل ملتا ہے, سیڈ آئل, ہاں بالکل بہت اچھا سورس ہے. پھر اولیو آئل ایک اچھا سورس ہے. اولیو آئل مہنگا بہت ہے نا, اولیو آئل تو نٹس میں بھی ہمیں یہی ایشو آتا ہے کہ آپ عام لوگوں کو کیسے کہیں کہ وہ اتنا پروپورشن لیں, کیونکہ ہم نے ہر سوشو اکنامک گروپ ڈیل کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو نٹس بہت اچھا سورس ہے, نمبر 1 اچھا سورس ہے گڈ فیٹس کا. فش اب آگے آ رہی ہے, فش آ رہی ہے, بیسٹ سورس ہے, بیسٹ سورس ہے اومیگا کی. اور اس کی بھی ایک خاص حد تک کوانٹٹی ہونی چاہیے نا, اس کی کوانٹٹی بھی ذرا زیادہ ہو جائے تو میرے خیال میں وہ بھی نقصان. اومیگا 3 اور اومیگا 6 کا ایک ریشو بھی مینٹین رہنا چاہیے, تو اور دوسرا اس کی کوانٹٹی بھی. لیکن آپ جس طرح سے ہم لیتے ہیں, مطلب ہم ونس ہمارے ایک میل میں یوزلی فش ہوتی ہے, ہم ایسا نہیں ہوتا کہ سالمن ایگز یا اس طرح یوزلی نہیں ہوتا کہ ہمارے باقی میلز میں ہو, تو لنچ ڈنر میں ہوتے ہیں, تو یہ گڈ ٹو گو ہے, کیونکہ وہ پروٹین اور اومیگا 3 آپ اگر پورشن کنٹرول کر رہے ہیں تو آپ کو اگر آپ کسی سے کنسلٹ کر لیتے ہیں, جو کہ بہت ہی اچھی بات ہے آپ کے لیے, تو وہ آپ کو جتنی سرونگ سائز گائیڈ کر دے گا نا, آپ کو اتنی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے. کیونکہ تھوڑا سا اومیگا 6 رکھنا پڑتا ہے ہمیں ڈائٹ میں, وہ کچھ سیڈ آئلس میں ہوتا ہے, اور کچھ اومیگا 3 ان کا ایک ریشو مینٹین کرنا. لیکن جس طرح سے اب سردیاں آ رہی ہیں, بہت سے لوگ نٹس کا, ڈرائی فروٹ کا استعمال کرتے ہیں, اور اس میں بھی اومیگا 3 ہوتا ہے. کون کون سے نٹس کا استعمال کیا جائے جس سے آپ کو یہ مل سکے؟ ہاں, سارے نٹس کا استعمال کیا جائے, لیکن ابھی جو ہم پہلے ڈسکس کر رہے تھے کہ سالٹ کی ایکسیسو انٹیک ہے, تو جس سے ہم کہتے ہیں کہ سالٹڈ پینٹس نہ لیں, را فارم میں لے لیں. پسٹیشیوز اس طرح سے آتے ہیں جو سالٹڈ نہ لیں, آلمنڈز لیں, والنٹس لیں, پسٹیشیوز لیں, پینٹس لیں, سارے نٹس اچھے ہیں, سب کی اپنی اپنی کمپوزیشن ہے. آن دا سیریس نوٹ, فیٹس بھی ملے گا اور ساتھ ساتھ اومیگا 3 بھی مل جائے گا. ٹھیک ہو گیا, تھینک یو. ٹھیک ہے, بریک شامل کرتے ہیں, میرے خیال میں کافی گفتگو ہاں کرنی ہے. تھینک یو سو مچ موئینہ, آپ نے 10 ٹپس ہمارے ناظرین کے ساتھ شیئر کی. ویورز, ابھی ہمیں شو میں ایک بریک شامل کرنی ہے, بریک کے بعد واپس آئیں گے. گڈ مارننگ پبلک.
ब्रेक के बाद एक बार फिर से शो में आपको खुश आमदीद कहेंगे। व्यूअर्स, आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग पब्लिक। और साइकिलिंग जो कि एक वे ऑफ एक्सरसाइज है, वे ऑफ एंटरटेनमेंट है, और बहुत से इंडिविजुअल्स उसको खेल के तौर पर भी ऑब्वियसली साइकिलिंग करते हैं। इसके बेनिफिट्स भी बहुत ज़्यादा है। अगर आप साइकिलिंग का शौक रखते हैं, आपका वेट मेंटेन रहता है, आपको एक सोर्स ऑफ एंटरटेनमेंट भी मुहैया होता है, और साथ ही साथ एक्सरसाइज भी आपकी होती रहती है। मुझे भी साइकिलिंग रऊफ साहब बहुत पसंद है, बट तब जब मौसम थोड़ा अच्छा हो, वरना नहीं पसंद। बहुत से लोग साइकिलिंग तो करते हैं, लेकिन चैंपियन कोई कोई बनता है। आज हमें शो में ज्वाइन कर रही हैं कंजा मलिक, जो कि नेशनल साइकिलिंग चैंपियन है। कंजा, थैंक यू सो मच, वेलकम टू गुड मॉर्निंग पब्लिक। कंजा, बताइएगा, बहुत से लोग साइकिलिंग जिस तरह से मैं बता भी रही हूँ करते हैं, शौक भी रखते हैं फॉर डिफरेंट पर्पसेस, बट आप चैंपियन किस तरह से बनी, साइकिलिंग चैंपियन? अपना थोड़ा सा जर्नी हमारे नाज़रीन के साथ शेयर कीजिएगा। Sure. मेरा जर्नी वाज लॉन्ग एंड आर्जुअस, काफ़ी मुश्किलात होती हैं, बिकॉज ये एक ऐसी स्पोर्ट है जो जिसकी ना अवेयरनेस है, और आप बेसिकली सब कुछ पर्सनली इन्वॉल्व होके इन्वेस्ट आप कर रहे होते हो। पर्सनली आप साइंस एटसेट्रा पढ़ रहे होते हो कि भाई व्हाट आई हैव टू डू नेक्स्ट, व्हाट इक्विपमेंट आई नीड, व्हाट काइंड ऑफ ट्रेनिंग आई नीड। इसके आपने पढ़ा हुआ है? सब कुछ खुद पढ़ा, खुद फाइंड किया, कोचेस ढूंढे बाहर जो कि ट्रेनिंग करें, क्योंकि पाकिस्तान में एक अनफॉर्चुनेटली वी आर नॉट वेरी एडवांस, दिस इज नॉट क्रिकेट। तो कोचेस जो है वो आपने जाके वहाँ पे तलाश किए, या मतलब या यहाँ पे ऑनलाइन मतलब वो करके किया? सो देयर वेरी ऑनलाइन, बिल्कुल कोचिंग है। इसकी कोचिंग बड़ी टेक्निकल होती है। सो वो ऑनलाइन मुझे डेली या वीकली आप मेरी एक कोचिंग डे ऑन डे भेज देते हैं। फिर मेरे जो डेटा हैं, चाहे वो हार्ट रेट हो, पावर आउटपुट हो, रेवोल्यूशंस केडेंस होती है पर मिनट, वो सब कुछ असेस करके कि मेरी बॉडी की रिस्पॉन्स क्या है, एम आई इम्प्रूविंग इन फिटनेस, एम आई इम्प्रूविंग इन स्ट्रेंथ, उसको देके फिर वो आगे ट्रेनिंग देते जाते हैं। अच्छा, ये ट्रेनिंग है? मुझे तो लगता था बस आप बचपन में जो साइकिल चलाना सीख लेते हो, फिर आगे जाकर वैसे ही आप साइकिल चलाते रहे तो आपको आ जाती है। या बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, इनिशियली ऐसे ही होता है, और मेरे साथ भी इनिशियली ऐसे ही हुआ था। जैसे आपने जर्नी का पूछा, आई वेंट आउट फॉर फन, आई ऑल्सो नीडेड समथिंग to get healthy, and gyms etc were extremely boring for me. I needed to do something जिसमें हवा लग रही हो, थोड़ी सी आप कह रही हैं सोशलाइजेशन भी हो जाती है, और आप अपनी सिटी देख लेते हो, रोड्स जिनका आपको कभी पता नहीं होता। इट्स रियली लाइक अ रियली ग्रेट। कितने किलोमीटर रोज के आप साइकिल करती हो, जिसके लिए आप समझे कि प्रैक्टिस है, मतलब आप 50 to 60 किलोमीटर्स ट्रेनिंग में हो जाते हैं। लेकिन जो एक साइड या दोनों साइड? मतलब all together. मैंने कहा एक साइड हो तो गुजरावाला तिक्के शुके खा के आप वापस आ सकते हैं, गाड़ी में वापस आ जाते हैं। अच्छा, वहाँ जाना है तो एक्सरसाइज का क्या फायदा हुआ, तिक्के शिक्के खाने हैं वहाँ पर। बट 50 किलोमीटर 50 to 60 किलोमीटर्स इज आवर नॉर्मल राइड्स, क्योंकि उसमें इंटरवल्स होते हैं, फिर ब्रेक होती है, फिर इंटरवल होती है। ब्रेक मींस जस्ट इजी स्पिनिंग। ठीक है। ये जब हमारे लॉन्ग राइड्स होते हैं 3 to 4 आवर्स की, देन वी कैन गो 100 to 120 किलोमीटर्स। अच्छा, बहुत से लोग अभी हमें देख रहे होंगे, जिस तरह से आपने ट्रेनिंग का जिक्र किया, कोचेस का जिक्र किया, ट्रेनिंग कहाँ से ली जाए? आपने तो ऑनलाइन ट्रेनिंग कर ली, पाकिस्तान में इस तरह की कोई इंस्टीट्यूट वगैरह अवेलेबल हैं, कोचेस अवेलेबल हैं? आई थिंक कोई बडिंग कोचेस देयर आर कमिंग अप हैं ज़रूर, बट इसकी जो साइंस है ना, ऑन व्हेन यू शुड डू बेस वर्क, व्हेन यू शुड डू इंटरवल्स एंड गेन स्ट्रेंथ राइट बिफोर द इवेंट, कितने हफ्ते आपको ये करना है, कितने हफ्ते नहीं, एवरी सिंगल डे का रिजल्ट आपको आता है 2-3 हफ्ते बाद, उसकी अडेप्टेशन आपको नजर आती है। यू मेस अप नाउ, आई एम सेइंग कि इन द फ्यूचर इन 3 weeks आई वोंट हैव द पावर गेन्स दैट आई नीड, और नेशनल्स अगर आ रहे हैं दिसंबर में तो आई वोंट बी रेडी फॉर इट। सो इट्स एक्चुअली वेरी प्रिसाइज एंड इट्स वेरी पर्सनल। हमारा हरमीत बहुत बेचैन हो रहा है आपसे बात करने के लिए। जी हरमीत, सवाल तो करना है ना सर। अच्छा कंजा, हम हमेशा देखते हैं, उमूमन हमारे माशरे में ये चीज़ें बड़ी देखी जाती है, जब कोई खातून लड़की जो है वो स्पोर्ट्स की तरफ जाती है तो घर वालों के साथ साथ रिश्तेदार भी कहते हैं कि पुत्र लोग क्या कहेंगे। तो ये जुमला जो है कितनी बार वैसे अगर आपको सुनने में मिला है, और अगर सुना है बहुत ज़्यादा, तो कितनी हिम्मत आपने अंदर पैदा की, और फिर आपने कहा भैया लोगों ने क्या कहना है, मैंने तो करना वही है जो मेरा मन कर रहा है? अच्छा, सो आई स्ट्राइक अ बैलेंस बिटवीन के आई वांट टू डू समथिंग इट्स वेरी रेडिकल, इट्स नॉट नॉर्मल पाकिस्तान में, प्लस सपोर्ट एज वेल। सो यू स्टार्ट स्लोली, मैंने भी ऐसे स्लोली करते करते एक नेशनल किया, 5th आई, फिर 3rd आई, एंड देन आई फाइनली गॉट इनटू द नेशनल चैंपियनशिप। इट इज़ अ वेरी पेनफुल जर्नी, एवरी सिंगल डे यू आर इन पेन। अभी आई एम इन पेन,
because मैंने आज सुबह hard intervals किए हैं, तो all day I will be in pain and I'll try to recover, eat the proteins ताकि I manage to recover. साथ-साथ maintain If I don't take the proteins and carbs even, क्योंकि normally लोग dieting करते हैं कि carbs ना करें, but if I don't take them तो I will not be recovered for tomorrow's ride. So ये बड़ा इम्पोर्टेंट आपने बात की है कि मतलब आप साइकिलिंग ज़रूर करें, लेकिन वो लोग जो डाइटिंग के लिए करते हैं उनके लिए भी एक लेसन है कि आप अपना कार्ब का बैलेंस, कार्बोहाइड्रेट, that's energy that you need for the ride. एनर्जी आपकी जो है वो उसको बैलेंस रखें. Otherwise अच्छा, वैसे मेरे ख्याल में मेरे या तो मुझे समझ नहीं आई या मेरे ख्याल में कंजा को मेरे सवाल No, I'm getting back to your question. So, my parents were very worried when I went because it's quite, you can get into accidents. So in my first nationals, I broke or cracked a rib, etc. So my parents, just for my own personal, well-being, कहते थे कि भाई ध्यान से क्या ये ज़रूरी है, इतनी पेन, इतनी तकलीफ. I had a full-time corporate job, I have children, I have a house to run, and then उसके ऊपर से सुबह 5 से 7 बजे ये वाला torture. तो my parents were very concerned and they really wanted, for my well-being कि भाई इतनी तकलीफ में आप किसी बच्चों को नहीं देख सकते. एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात की है कि मतलब इसमें ये ज़रूरी नहीं है या कोई लाजिम नहीं है कि आप शादी ना करें, बच्चे पैदा ना करें, आप इसके बावजूद भी ये कर सकते हैं. Cycling, alhamdulillah, is an age. There's no age issue in it. There is no age issue. Yeah, the second. मेरे ख्याल में तो आपको दूसरी साइड पर फिट भी बहुत ज्यादा रखते फिट हो. भी रखते हैं, प्लस आप भागते हो तो आपके नीज और आपके जॉइंट्स में प्रेशर पड़ता है. साइकिलिंग इज नॉट एनी ऑफ दैट. आप बैठे हुए क्योंकि सैडल पे, तो व्हेन यू टर्निंग तो ना आपके एंकल्स पे ना आपके नीज पे. इट्स अ वेरी फ्रेंडली फॉर द बॉडी. अच्छा, अगर हम कंजा अपने एशियन कल्चर में देखें, यहाँ पर बहुत ज़्यादा रुझान है. जिस तरह से हरमीत ने भी कहा कि ये क्या कर रही हो, लोग बातें करते हैं, और इस तरह स्पेशली लड़कियों के लिए तो बहुत से ऐसे हर्डल्स होते हैं. लेकिन जब कोई भी, मतलब आप कुछ कर रही हैं या मैं कुछ कर रही हूँ, एक सर्टेन लेवल तक पहुँच जाते हैं तो फिर आप ही की एग्जाम्पल्स बाकी फैमिली की बच्चियों को दी जाती है. सो आपकी इस फील्ड को ही कह लें, साइकिलिंग को मद्देनजर रखते हुए बाकी फैमिली की लड़कियों में ये शौक आया कि हम भी साइकिलिंग सीखें, करें, ट्रेनिंग लें. सो मैं ना कोशिश करूंगी, जो हमीद का पहला सवाल था जिस पे वो टेंशन ले रहे हैं कि मैं प्रॉपर्ली नहीं जवाब दे रही, उसको लेके आप और आपका जवाब भी साथ दे दूंगी कि देन माय हस्बैंड स्टार्टेड दिस एज फन एंड आई सॉ कि ही वाज लूजिंग इंचेस, ही वाज हैविंग अ ग्रेट टाइम विद हिज फ्रेंड्स बिफोर ही वेंट टू वर्क. सो आई वाज लाइक, बिफोर माय चिल्ड्रन गो टू स्कूल, before I go to office, why don't I try this? Randomly try kiya. So the support of my husband, who is very tech savvy, he knows the technology of it. He knows I need a Garmin meter, what kind of laps I need to read, what kind of coaches I need. He sort of manages all the, the technical that I lack. He is the one जो कि कौन सी equipment चाहिए, भाई तुम्हें road bike नहीं चाहिए, तुम्हें time trial bike भी चाहिए, तुम्हें ये वाली lycra चाहिए, you need this, etc. Everything he manages, which is I think the only reason that I could have done this in such a short time. अच्छा, ये ट्रेनिंग के दौरान और अभी भी जब आप साइकिलिंग करती हैं, कोई स्पेशल किस्म की साइकिल्स होती हैं या कोई भी आप जाएं और खरीद लें? बहुत स्पेशल किस्म की होती हैं. सो इट स्टार्ट्स विद जो बेसिक हाइब्रिड बाइक्स होती हैं जो बिल्कुल स्ट्रेट होती हैं. आप स्टार्ट सारे हम उससे करते हैं, इवन आई डिड, टू सी वंस यू स्टार्ट एंजॉइंग तो आप इंश्योरेंस बाइक ले सकते हो. देन व्हेन यू स्टार्ट बिल्डिंग अ बेस, आपकी हेल्थ बेहतर होती है, आप रोड बाइक ले सकते हो. दैट इज अ वेरी फास्ट एंड अग्रेसिव बाइक. अब बिल्कुल एरोडायनामिक्स एक्सेट्रा सब बिकॉज स्पीड इज ऑल अबाउट एरोडायनामिक्स. आपके ऊपर फेस पे हवा का ड्रैग आएगा, फिर आपके व्हील्स, आपके कपड़े, आपके एवरीथिंग इज डिजाइन टू कट एयर. कंजा, आपके पास कितनी बाइक्स हैं? मतलब एक बड़ा सिंपल सा सवाल है. हमारे घर में 3-4 बाइक्स होती हैं. 3-4 होती हैं. अब सब आप शेयर करती हैं अपने हस्बैंड के साथ? या सो 2 आर माइन एंड देन डिपेंडिंग ऑन हिज मूड वो ले बेच रहा होता है. 1-2 उसकी होती है. अच्छा, इसमें कोई फर्क नहीं है कि औरतों की बाइक अलग और मर्दों की बाइक अलग? सो फीमेल की थोड़ी सी कॉम्पैक्ट, थोड़ी सी वाइड सैडल डिपेंडिंग ऑन द ज्योमेट्री होती है. आई हैड टू गो to the way and find a saddle for myself. अच्छा, आपको देख नेशनल चैंपियन है, किस किस्म के मुकाबलों का इनेकाद होता है, फिर पाकिस्तान में कितने फ्रीक्वेंट इस तरह से कॉम्पिटिशन्स होते हैं, इवेंट्स होते हैं जिसमें कोई भी जाता है, पार्टिसिपेट करता है, साइकिलिंग कर सकता है, और अगर मैंने भी इस तरह से करना है तो व्हाट वुड बी द राइट प्रोसीजर टू फॉलो? सो द सिचुएशन जो है ना इनिशियली काफ़ी डिस्माल थी जब मैं 2-3 साल पहले आई थी. माशाल्लाह से इट हैज़ it is growing. Awareness जैसे बढ़ी, maybe COVID also helped, etc. So the awareness and पहले तो कोई team ही नहीं थी when I was all alone. Now there's actually, I have a team to belong to. So the best thing about it is कि
if you want to start and if you're interested, you get that hybrid and you get on the road and see if you like it. Then you see if you can commit to it. If you can commit 2 to 3 hours a day to it, because uski tayari bhi badi hoti 2 hai. से 3 घंटे Because you have to wear the gloves, you have to wear padded shorts or padded pants, you have to wear special material की चीज, you know, it's जी हरमीत का एक सवाल ले ले, हरमीत बड़ा बेचैन हो रहा है। जी हरमीत। अच्छा नहीं, वैसे मैं तो बड़े आराम से ही बैठा हूँ, क्योंकि आप लोगों के जो बड़े प्यारे सवाल है, तो मैं कहता हूँ कंजर बात करते और रोमा सवाल करती जाए। अच्छा, हम देखते हैं कि कई सारी ख़वातीन मुख्तलिफ शहरों से, इस्लामाबाद या लाहौर या कराची की अगर हम बात करें, तो यहाँ पे कोई मौके तो मिल जाते हैं। आप में जिस तरह मुश्किलात या आए आपकी लाइफ में, तो क्या आप चाहती हैं कि ऐसा इदारा कायम हो, एक ट्रेनिंग सेंटर कायम हो, जहाँ मुख्तलिफ ऐसे शहर हैं जहाँ ख़वातीन आना चाहती है साइकिलिंग की तरफ, तो इरादा रखती हैं वैसे? देखिए, मैं हर जगह जहाँ भी जाती हूँ, आई डू स्पीक ऑन द फैक्ट कि women need more help to get out on the roads here. पार्ट लेती हैं। अगर हम हिंदुस्तान की बात करें तो वो भी आज बहुत ज़्यादा इस चीज़ में आगे, उनके ख़वातीन को भी उसी तरह ज़्यादा सपोर्ट मिल रही है। तो यहाँ पे क्या क्या कमी आपको अपने इसमें मिलती हैं कि वो कमियाँ अगर पूरी हो जाए तो हमारे यहाँ पाकिस्तान का ये जो हरा झंडा है हर जगह ये पहुँच सकता है और हम अपने पाकिस्तान का नाम रोशन कर सकते हैं? ये बहुत मुश्किल सवाल है और मेरे अगले 20 मिनट में ख़त्म भी शायद नहीं हो सकता, लेकिन देयर इज़ नथिंग हियर। जो आपने बोला है गवर्नमेंट ये वो और देयर इज़ नथिंग हियर। आई विल टेल यू, वी डिड एवरीथिंग आवरसेल्व्स. The federation is not supported by the government. They want to help us. They can maybe arrange some events, you know, but there is no backing. They don't have any backing. So we have to do it ourselves. You know, we will try to gather our own funds and get to the world championship. You know, this is the situation. We are not told what equipment to buy here, because the benchmark here will be too low. We have to go international, learn from them, and then we're trying to, you know, execute it here on what the world is doing, you know, what equipment is good, what training is good. So unfortunately यहाँ कुछ नहीं। अगर आप इंडिया का पूछें, they have proper camps, they pick their talent at the proper time, and they are investing heavily behind it. And we know those figures as well, you know, the federation जो knows all the figures, how much they're supported and how well they are actually prepared कि अगले 2-3 सालों में ये है। जिस तरह से आप कह रही हैं कि फेडरेशन को किसी भी किस्म की कोई भी सपोर्ट नहीं है और हम फंड्स वगैरह भी खुद ही अरेंज करते हैं, बट कोई भी चीज़ एक सर्टेन लेवल तक पहुंच जाती है, हुकूमत की नज़रों में आने लग जाती है, तो फिर चीज़ें अरेंज होना शुरू हो जाती हैं। अब ये चीज़ समहाउ ग्रो कर चुकी है। जब आपने कहा कि मैंने स्टार्ट किया तब उस टाइम इतनी चीज़ें अवेलेबल नहीं थी, खुद ही से सब कुछ किया। अभी भी हुकूमत ने इस तरफ कोई तवज्जो नहीं दी या फेडरेशन को कोई फंड्स या किसी भी किस्म की कोई सपोर्ट फराहम नहीं की? देखें, इस साल हम पहली दफ़ा वर्ल्ड चैम्पियनशिप में गए हैं फॉर द फर्स्ट टाइम. आई थिंक इट विल स्टार्ट फ्रॉम नाउ. यू नो, अभी तो आई डोंट सी एनीथिंग, बट आई थिंक आगे जो इवेंट्स आएंगे, हुकूमत आई डोंट नो, बट लाइक ऑल द अदर हमारी अपनी कम्युनिटी माशाल्लाह से दे आर स्टेपिंग फॉरवर्ड. दे डू वांट टू बी एसोसिएटेड. आपकी अपनी फेडरेशन किस तरह से जो एक्सपेंसेस है वो मैनेज करती है, जितनी भी कॉस्ट वगैरह आती है? वी नॉर्मली हैव एक्सटर्नल स्पॉन्सर्स जो कि दे हेल्प अस गेट वेयरएवर वी वांट. दे हेल्प अस टू डू इवेंट्स एटसेट्रा. सो यू नो ऑल दीज एनर्जी रिलेटेड you know, drinks etc, different brands. कितने बच्चे आपके? 2 बच्चे. 2 बच्चे माशाल्लाह, और वो भी अभी से साथ लगे हुए? एक तो जिम्नास्टिक्स है, सिर्फ फ्लिप्स करता रहता है पूरे दिन, और दूसरी क्योंकि एक दफ़ा गिर चुकी है, उसका हाथ टूट चुका है, तो वो साइकिलिंग से थोड़े सा दूर रहती है. चोटों का बहुत मतलब होगा जाहिर है इसमें लगने का. बिल्कुल. एज आई टोल्ड यू, फर्स्ट टाइम आई वेंट, इससे 2 तरह की रेसें होती हैं. एक होती है टाइम ट्रायल, जिसमें आप सिर्फ टाइम के अराउंड आप चक्कर लगा रहे होते हो. यू आर अगेंस्ट द क्लॉक एंड योर दुश्मन इज जस्ट द विंड. सो इट्स अ वेरी सेफ रेस, और मैंने पहले 2 साल सिर्फ वो लगाती रही, बिकॉज द रोड रेस इज स्ट्रेटेजिक. यू हैव वुमेन फॉलोइंग इन फ्रंट ऑफ यू, व्हील रब होता है, गिर जाते हैं, यू हैव टू स्किप एंड सेव योरसेल्फ. सो दैट्स अ वेरी डेंजरस, हाईली स्ट्रेटेजिक, टीम ओरिएंटेड रेस जो रोड रेस होती है, और वो लंबी भी होती है, अप टू 60-70 किलोमीटर्स. अच्छा, जो खवातीन या जो लड़कियां इस वक्त हमें देख रही हैं और साइकिलिंग करना चाहती हैं और आप से उनको मोटिवेशन मिल रही है, उनको क्या मैसेज देना चाहेंगी? I want to tell you that, you know, if you wait and you wait for things to get better and the world to change for you to do what you want, then you'll be waiting a long time. So if you have the will and you have the willpower
तो आई एम टेलिंग यू, मैं अकेले तो यहाँ बिल्कुल नहीं आई, ना मैं आ सकती थी. I had a lot of support from the community, from the team, from now the federation, from Pakistan Cycling Academy, which has, you know, owned us and is now trying to fund us and, you know, build us आगे. So now there is a lot of support. If आप आगे आओ, आप shine करो, आप अपना talent दिखाओ, and then there are a lot of avenues for now as a cyclist to go आगे. So I would really encourage the women to, if you're interested and you're good and you have the power, you know that, अच्छा, ये जिस come to us. अभी आपने कॉन्वर्सेशन में बात की पाकिस्तान साइकिलिंग एकेडमी, ये किधर है और अगर किसी ने भी इसमें जाना हो तो उसकी मेरिट्स क्या होंगे, किस तरह से आप जा सकते हैं, एडमिशन ले सकते हैं? So I'll tell you something very simple. कि जैसे कि मैं कहूँगा, if you go out, you ride the bike, you know you're good, ride it, get fitter, and if you can prove that you're fast, then you just need to contact us. Pakistan Cycling Academy or any or me Facebook page or me, है, बिल्कुल. Instagram है, Facebook है, पाकिस्तान साइकिलिंग एकेडमी के नाम से जी, पाकिस्तान से. या एक सवाल छोटा सा, मतलब छोटा सा जवाब उसका, चूंकि जो लोग निकलना चाहते होंगे, एक छोटा सवाल मेरा भी बनता है, लंबा नहीं पूछते हैं. सड़कों पे तो निकला नहीं जा सकता. हमारे अवाम इस तरह के नहीं है जो बहुत सपोर्ट करते हों. मैं कहूँ हैरेसमेंट भी होती है, गिरा भी देते हैं जानबूझ के. तो लड़कियों को मैं तो ये कहूँगा उस सड़कों पे आने से तो अवॉइड करना चाहिए. कोई अलग से सड़क अच्छी हो तो फिर ठीक है, लेकिन कोई वेन्यू ऐसी बताएंगी आप मुख्तलिफ शहरों में जहाँ पे लड़कियाँ जाके प्रैक्टिस कर सकें? So unfortunately पहले यही चीज़ें थी जिसकी वजह से मैं नहीं निकलती थी या वेट करती थी कोई आ जाए किसी के साथ. बट नाउ कराची में सी व्यू, लाहौर में कनाल रोड और यहाँ डिफेंस की सड़कें, आई एम राइडिंग देयर एवरी मॉर्निंग 5 to 7 AM. there is no traffic. And believe me, there's a huge community. If someone wants to go out and ride, we get together and we make sure that that person comes out and rides with us. आपसे सबक यही मिल रहा है कि अगर निकलना है तो फिर ग्रुप में मतलब निकलें आप. Initially आप ग्रुप में निकले. हरमीत का सवाल ले लें, मुख्तसर सा सवाल, मुख्तसर सा जवाब. जी हरमीत. हाँ, मुख्तसर सवाल कर रहा हूँ, सवाल को ना ऐड कीजिएगा, ये सवाल नहीं है. अच्छा, जो लाइफ स्टाइल है और डाइट है, इसका क्या किरदार होता है एक चैंपियन के लिए, क्या बनाने के लिए? कर देते हैं बहुत ज़्यादा. सो एक रिकवरी के बारे में तो मैंने आपको बताया है कि फॉर एग्जांपल मैं आपको एक हफ्ते का अगर एक एग्जांपल दूं तो यू विल रियलाइज कि जितना मेरा एक दिन अगर इंटरवल्स है, एक दिन मेरी लंबी इंश्योरेंस राइड है, अगले दिन देयर इज नो वे आई कैन गेट ऑन द बाइक बिकॉज इफ आई डोंट रिकवर एंड रेस्ट तो आई विल नॉट गेट स्ट्रॉन्गर. So that recovery day is one of the most critical days in which I sit and I may let my muscles build. So जो very excited budding cyclists होते हैं, they want to ride every single day, I'm going to ride every single day and get stronger. It's not the case. So your lifestyle and your training and your days have to be planned accordingly. Sleep is a huge part of recovery. You get those 7 to 8 hours of riding. If you don't have enough sleep तो आपके heart rate और बाकी मैट्रिक्स ऊपर नीचे हो जाएंगे एकदम से अगले दिन. रेस्ट भी बहुत जरूरी है, अच्छी स्लीप भी बहुत जरूरी है, अच्छी डाइट फुल ऑफ प्रोटीन से कार्ब्स वो भी बहुत ज्यादा जरूरी है. थैंक यू सो मच कंसा, आपने गुड मॉर्निंग पब्लिक के लिए वक्त निकाला. व्यूअर्स, ब्रेक, एक ब्रेक के बाद वापस आएंगे. स्टे विद अस. ब्रेक के बाद एक बार फिर से शो में आपको खुशामदीद कहेंगे. एशियाई ममालिक से मुतालिक FATF के इजलास के बाद पाकिस्तान की हुकूमत ने एक ऐप मुतारिफ करवाई है और इस ऐप का मकसद ये है कि जितने भी ऐसे अफराद जिन पर कलअदम तंजीमों की माली मुआवनत का इल्ज़ाम है वो रियल स्टेट के कारोबार में इन्वेस्टमेंट मत कर सके, इसकी रोकथाम के लिए ये ऐप मुतारिफ करवाई गई है. और साथ ही साथ रियल स्टेट के कारोबार से जो मुंसलिक लोग हैं उनको इस ऐप का लिंक भी शेयर किया गया है कि वो खुद को भी इस हवाले से रजिस्टर करवाएं और मज़ीद हिदायत FBI की जानिब से जारी भी की गई हैं. सो बेसिकली रियल स्टेट के बिजनेस में ऐसे तमाम अफराद की इन्वेस्टमेंट को, ब्लैक मनी को रोका किस तरह से जा सकता है, ये हमारा आज का टॉपिक है. सीनियर प्रॉपर्टी ट्रेड आयशा अकरम इस वक्त शो में हमारे साथ मौजूद है. आयशा, आपसे ऐप के हवाले से भी जानेंगे, बट इस सवाल से ही अपने सेगमेंट का आगाज करूंगी कि रियल स्टेट का जो कारोबार है इसमें इन्वेस्टमेंट किस तरह से रोकी जा सकती है ऐसे तमाम अफराद की जिनके पास ब्लैक मनी है या जिन पर इल्ज़ाम है कि वो कलअदम तंजीमों की माली मुआवनत करते हैं. रूमा, सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम और सब सुनने वालों से
यही कहूँगी कि जिस वक्त आप प्रॉपर्टी की तरफ आते हैं, प्रॉपर्टी बाइंग की तरफ, तो गवर्नमेंट तो पहले से आपको इस चेक में डाल चुकी है कि हम आपसे नहीं पूछेंगे। जब गवर्नमेंट एक कंपनी को, एक बंदे को, एक इन्वेस्टर को अलाउ कर रही है कि वो पैसे लगाए प्रॉपर्टी में, मुल्क की मौशियत को इंक्रीज़ करे, हम आपसे नहीं पूछेंगे, तो फिर दूसरी जानिब इस ऐप को मुतारिफ करवाने का क्या पर्पज़ है? आप क्या अवाम को बताना चाह रहे हैं कि आप कुछ कर रहे हैं, दूसरी तरफ आप अवाम को एक फ्री हैंड दे रहे हैं कि डू वट एवर यू वॉन्ट टू डू। ठीक है, तो सबसे पहले तो हुकूमत को ये चीज़ क्लियर कर लेनी चाहिए वो क्या चाहते हैं। लोग इन्वेस्टमेंट करें या फिर FATF की जो फाइनेंशियल टास्क फोर्स उन्होंने ऐप जो लॉन्च किया है अभी, लोग उस पर रहें। पहले तो हुकूमत को ये डिसाइड करने की ज़रूरत है, फिर उसके बाद मैं जो सेकंड करूँगी इस बात को कि इसकी रोकथाम हम तो कर सकते हैं पर्सनल लेवल पर, इंडिविजुअली कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन उससे क्या होगा, एक बंदा रोक लेगा, उसको 2 लोग रोक लेंगे, 3, लेकिन इससे ज़्यादा लोग इसको रोक नहीं सकेंगे, क्योंकि अगर सारे लोग इस चीज़ को रोक देंगे तो बिजनेस कैसे होगा। ठीक है, इस वक्त मुल्क में मौशियत जो सिर्फ चल रही है वो सिर्फ रियल एस्टेट की वजह से चल रही है। इस वक्त करंट सिचुएशन जो मार्केट की है, लोगों ने जो प्रॉपर्टीज अपने अच्छे टाइम में बाय की हुई थी वो इस वक्त कोरोना के टाइम में, इतने क्रूशल टाइम में वो सेल कर रहे हैं। और अभी तक का मेरा 5 इयर्स का एक्सपीरियंस, 7 इयर्स का एक्सपीरियंस है रियल एस्टेट की फील्ड का। इस टेन्योर में अगर मैं देखूँ तो इस साल जितनी सेल्स और परचेज हुई हैं रियल एस्टेट की मार्केट में अभी तक नहीं हुई। अच्छा, लेकिन क्या है उसकी वजह यह है कि एक तरफ प्रेशर है इंटरनेशनल और लोगों को गिला है कि रियल एस्टेट में बहुत ज़्यादा ब्लैक मनी आती है। बिल्कुल ठीक है ना, और दूसरी तरफ हमें करना भी है, कारोबार भी करना है। आप क्या सोल्यूशन देगी, मतलब, और ख़ास तौर पर ये भी बताइएगा कि क्या वाकई रियल एस्टेट में बहुत ब्लैक मनी है? सर, बीइंग अ कंसल्टेंट, इसमें बहुत सारे लोगों को बहुत सारे मसाइल दरपेश होते हैं। समटाइम्स उन्होंने पैसा सही तरीके से कमाया होता है, लेकिन हुकूमत ने एक शिक लगा दी है, एक उनके लिए बाउंड्री क्रिएट कर दी है कि इससे बड़ी ट्रांजैक्शन पे FBR को आप जवाब दें। ठीक है, तो इसकी रोकथाम के लिए सबसे पहले तो आपको पूरा सिस्टम ठीक करना है ना। सिर्फ एक ऐप मुतारिफ करवा देने से मसला हल नहीं हो जाता। ठीक है, ऐप से पहले जो काम करने हैं वो लोगों को एजुकेट करना है। ठीक है, अगर वो पैसा ला रहे हैं तो पैसा आ कहाँ से रहा है। ठीक है, जितने भी हुकाम इस सारी चीज़ों को देख रहे हैं, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू इस सारी चीज़ को देख रहा है, FBR बड़ा स्ट्रिक्टली देख रहा है, लेकिन उन लोगों को जो छोटे छोटे लेवल पे चीज़ें देख रहे हैं, बड़े लेवल पे करने वालों को तो रोका ही नहीं जाता। अच्छा, और इसकी हाँ जी, हरमीत हमारे साथ ही हैं। हाँ, तो अच्छा, वैसे जैसे हम देख रहे हैं हरमीत का सवाल कि जब से जी रियल एस्टेट है पाकिस्तान में वाहिद ऐसा शोबा है जहां पे सरमाकारी जो है पाकिस्तान की मईशत में एक अहम किरदार वो अदा कर रही है। लेकिन साथ साथ हम ये देखते हैं कि आपको लगता है कि ये जो मामला FATF के हवाले सामने आ रहे हैं, किरदार क्यों है? हरमीत, आपका सवाल यही है? हरमीत, आपका सवाल यही है? थोड़ा सा कंप्लीट कर लूं? जी कंप्लीट करें। है, थोड़ा सा रह गया है। हाँ। अच्छा, तो बात करने का मकसद ये है कि क्या आपको लगता है कि आलमी ताकतें पाकिस्तान की मईशत को मजीद तबाह करना चाहती है? ये जो एक नई चीज पेंडोरा खुल गया है कि भैया ब्रेक मनी। अच्छा, हरमीत का आपने सवाल फर्स्ट पार्ट तो ले लिया कि मतलब पाकिस्तान की मतलब मईशत में इस तरह से सरमायाकारी बहुत ज़्यादा हो रही है और मईशत में बहुत ज़्यादा किरदार है रियल एस्टेट का। सो इंटरनेशनल प्रेशर भी है। सो इंटरनेशनल प्रेशर आपको लगता है कि पाकिस्तान की इकोनॉमी, सरमायाकारी, इन तमाम चीज़ों को तबाह करना चाहता है? ऑफ कोर्स ऐसा है, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान में सबसे बड़ा जो सरमायाकारी का जरिया है वो रियल एस्टेट है। ठीक है, बाकी सारे बिजनेसेस इसी के पैरेलल चल रहे हैं। ठीक है, तो अगर कोई ऐसा एजेंडा है तो इंटरनेशनल मार्केट का, तो वो गवर्नमेंट को इसको सॉर्ट करना चाहिए, ना कि लोगों को प्रेशराइज कर दें, रोक दें कि आप ऐसा ना करें। उनके लिए आसानियां पैदा करें। मुल्क में मौशियत नहीं आएगी तो लोग मजीद ख़राब हालतों की तरफ चले जाएंगे, और यही वो सारी वजूहात हैं जिसकी वजह से क्राइम क्रिएट होता है। अच्छा, ये बड़ी आपने इंपॉर्टेंट बात की कि जो छोटे लेवल पर लोग हैं उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ की जाती है, स्ट्रिक्टनेस भी सारी उनके लिए होती है। बड़े लेवल के जो लोग होते हैं उन पर हाथ ही नहीं डाला जाता। तो इसको ज़रा मजीद डिफाइन करें कि वो जो छोटे लेवल पर काम करें उनके लिए किस किस्म से रिस्ट्रिक्शंस और जो बड़ी मछलियां हैं वो कैसे जाल से निकल जाती हैं। अब लेट्स से मेरे पास एक बंदा आता है, उसके पास कुछ इन्वेस्टमेंट है, हो सकता है कि वो उसकी सारी इन्वेस्टमेंट उसने डिफरेंट अपनी प्रॉपर्टीज, अपने आबाओ अजदाद की प्रॉपर्टी बेचकर अपने पास रखी है, लेकिन जब वो इन्वेस्टमेंट के लिए आता है तो वो कहता है मैम मैं इतना पैसा शो नहीं कर सकता,
2 करोड़ का अगर आप एक अपार्टमेंट मुझे दे रही हैं, ठीक है, तो मैं गवर्नमेंट को किस तरह से इसका जवाब दूं? मेरी तो इनकम 4 करोड़ टोटल शो हो रही है, तो क्या अगर साल में मैंने 2 करोड़ का एक अपार्टमेंट खरीद लिया तो क्या बाकी पूरा साल मैंने 2 करोड़ में गुजारा? तो अब आप इस चीज को किस तरह जस्टिफाई करेंगे? वो बंदा तो कभी भी प्रॉपर्टी की बाइंग में नहीं आएगा अगर हम FBR में उसका सारा रिकॉर्ड दे देते हैं। और सिर्फ वो बंदा नहीं, कोई और भी नहीं आएगा। बड़ी मछलियां पहले से डिफरेंट टैक्सेस की मद में डिफरेंट हमारी जो NGOs काम कर रही हैं उनको टैक्सेस देने से एक इस तरह की बात भी मार्केट में मौजूद है कि अगर आप टैक्स पे कर देते हैं, फंडिंग कर देते हैं, तो आपको एक टैक्स का लेटर मिल जाता है कि आप उससे बावर हो गए, आपको टैक्स नहीं पे करना, बिकॉज यू आर गिविंग डोनेशंस टू सम NGOs। ठीक है, तो आप इस चीज को रोकें। हुकूमत को सबसे पहले तो उन बड़ी मछलियों से टैक्स निकलवाना चाहिए जिनके पास बहुत पैसा मौजूद है, ना कि उनके साथ अंडर द टेबल डील्स करके आप इस सारी चीज को सॉर्ट करें। ये बताइए कि कितनी परसेंटेज है, मतलब अगर आप इस तरफ से देखें जो जायज़ तरीके से आते हैं प्रॉपर्टी खरीदने के लिए, और या मतलब जो जिनके पास होता है छुपाना चाहते हैं पैसे को? सर इसकी परसेंटेज आप 50-50 पे रख सकते हैं। 50-50 पे? 50% इसका मतलब ये है मार्केट जो है वो चल रही है ऐसे पैसे से जो डिक्लेयर्ड नहीं, शो नहीं करना चाह रहे, डिक्लेयर्ड नहीं है मनी। आप वो चाहते हैं कि 50 ब्लैक और 50 व्हाइट। हाँ, यस, 50 ब्लैक एंड 50 व्हाइट। जी हरमीत, मैं भी वही अगर देखा जाए तो ब्लैक मनी के बगैर ये सरमायाकारी बड़ी नामुमकिन सी है, अगर हम इस सरमायाकारी की बात करें ज़मीन और रियल एस्टेट के हवाले से। लेकिन मैडम कह रही हैं कि 50-50, बहरहाल 50 भी अगर है तो कुछ ना कुछ बचत हो जाएगी, अगर आपका जो आप जो कह रही हैं, क्या ख्याल है? जी, आपको आवाज आ गई? मैं 50-50 है हरमीत कह रही, तो फिर भी समहाउ बचत तो हो ही जाएगी। हरमीत, कहना बहुत मुश्किल है क्योंकि जो 50 का चंक ब्लैक मनी वाला है वो बहुत ज्यादा है। जो 50% व्हाइट मनी वाले हैं वो वंस इन अ ब्लू मून बाइंग करते हैं, लेकिन जो चंक ब्लैक मनी वाला है 50% का, उनकी तो रोज बाइंग होती है। हमारा कोई प्रोजेक्ट आता है, हमारे गिने चुने इन्वेस्टर्स होते हैं जिन्हें हम कॉल करते हैं, हम उन्हें बताते हैं सर ये प्रॉपर्टी आ गई है, हमें पता है उन्हें अपना पैसा पार्क करना है। ठीक है, जब एक बंदा अपने घर में कैश तो नहीं रख सकता चाहे उसके पास जितनी भी अमाउंट है, तो प्रॉपर्टी इज द रीजन जहां आप पैसा पार्क कर सकते हैं। अच्छा, अक्सर ऐसे होता है कि बहुत से लोग ऑप्शंस भी दिए जाते हैं, पाकिस्तानियों में तो ये वैसे ही रिवाज बहुत ज्यादा है, अगर एक तरफ से हुकूमत रिस्ट्रिक्शंस लगा रही है उसको अल्टरनेटिव भी आता है। Exactly. तो ये आप लोगों की जानिब से कोई अल्टरनेटिव भी बताए जाते हैं जो फिर इन्वेस्ट करना चाहे और उसके बाद रोमा सिर्फ हमारी जानिब से नहीं, हम लोग तो बड़ा एक स्ट्रेट काम करने वाले लोग हैं, बिकॉज हम इंटरनेशनल तरीकों पे ऑलरेडी काम कर रहे हैं ताकि ट्रांसपेरेंसी को बरकरार रखा जाए। ठीक है, लेकिन ऑफ कोर्स जितनी निजी कंपनियां हैं जो रियल एस्टेट की कंपनीज चला रही हैं, उनके यहाँ तो एक सिस्टम भी प्रॉपर नहीं है कि आप जाके रेक्टिफाई कर सकें कि हुज राइट एंड हुज रॉन्ग, किसका पैसा व्हाइट है, किसका पैसा ब्लैक है। हो सकता है उस इदारे के मालिक का पैसा ही ब्लैक हो। आप तो नहीं जज कर सकते ना। मैं या आप अगर बाइंग के लिए जाते हैं, हमारे पास हो सकता है वही 1 करोड़ रुपए है, हमने जाके अपना घर खरीद लिया, अब ब्लैक मनी तो उस ऑनर की है जिसने इतनी लैंड एक्वायर की हुई है। तो इसके लिए उनके पास सोल्यूशंस बहुत ज्यादा होते हैं। ठीक है, लेकिन वो सोल्यूशंस कौन डिफेंड करता है? अच्छा, ये जिस ऐप को मुतारिफ करवाया गया है इसका मकसद बताएं, क्या क्या फीचर्स होंगे इस ऐप में और ये ऐप किस तरह से काम करेगा? इस ऐप के FTFA फाइनेंशियल टास्क फोर्स FATF फाइनेंशियल टास्क फोर्स का मकसद इस ऐप का ये है कि आपको एक 4,500 अफराद की लिस्ट भी इसमें प्रोवाइड की गई है। जितने लोग बाइंग करते हैं या जिनका शक है हुकूमत को कि ये लोग ब्लैक मनी को वाइट करवाते हैं प्रॉपर्टी की मद में, प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट करके, या कुछ और इदारों के साथ हैं जिनको फंडिंग की जाती है, तो उसमें हमारे खुफिया इदारों की जानिब से और हमारे पुलिस फौज के इदारों की जानिब से एक लिस्ट तैयार की गई 4,500 लोगों की, जिसमें उनके CNIC नंबर्स भी प्रोवाइड किए गए हैं। अब उन 4,500 लोगों में से अगर कोई भी बंदा प्रॉपर्टी बाइंग के लिए आता है, तो जैसे ही उसका CNIC उस ऐप में एंटर किया जाएगा, उसका नाम जो है, उसकी डिटेल्स रेड हो जाएंगी। रियल एस्टेट से वाबस्ता जितने भी लोग हैं उनको है? नहीं, ये नेक्टा की वेबसाइट पे भी मौजूद है, जो कि जितनी भी कलादन तंजीमें हैं, जितनी भी मुल्क में ख़राब हालात पैदा करने वाले लोग हैं, ठीक है, नेक्टा की वेबसाइट पे इस ऐप को मुतारिफ करवाया गया, उसको रखा गया है। जैसे ही FBR में इसका एक डेस्क मौजूद है, ठीक है, जैसे ही किसी ऐसे बंदे का CNIC नंबर एंटर किया जाएगा उस ऐप में, तो वो FBR के डेस्क पर भी शो हो जाएगा। यहाँ पे एक चोरी का तरीकाकार तो हो सकता है कि वो फ्रंट पे किसी और को ले आए, फ्रंट मैन कोई और हो, खुद पीछे रह के काम कर
रहे बिल्कुल हो। ऐसा होता है ऐसा होता है ना, बिल्कुल मतलब ऐसा ऐसा होता होने का चांस भी है। सर चांसेस अगर सामने वाला बंदा बाइंग के लिए आया और उसे पता है उसके साथ ये प्रॉब्लम है, वो कभी भी अपनी वो अपनी और बेगम के नाम उसको- पे करवाते हैं। उसको रोकने का कोई तरीकेकार नहीं है, सर, कोई उसको- एफबीआर के पास कोई मतलब वो नहीं है। नहीं, क्योंकि एफबीआर में रजिस्टर्ड सिर्फ ऑनर है, वो बंदा है Owner जो जो है ब्लैक वो- और व्हाइट मनी के साथ प्ले कर रहा है। उसकी बेगम, उसके बच्चे, उसकी फैमिली इसमें इन्वॉल्व नहीं है। ठीक ठीक है। है, तो ऐसा बंदा जब भी बाइंग के लिए आएगा वो अपनी मिसेस के लिए बाइंग करेगा, उनके नाम पर करेगा, अपने बच्चों के लिए करेगा, अपनी फैमिली मेंबर्स के लिए करेगा। और उसका कोई तरीकेकार नहीं, और ऐसा ही होता चला है और अभी भी ऐसा ही होगा। हरमीत का सवाल ले लें, आखिरी सवाल। जी हरमीत। जी जी, अच्छा, रियल स्टेट में वैसे अगर हम बात करें तो इसमें कोई शक नहीं, हुकूमत ने किस न किस तरह से ये दी थी डील के भैया आप जो ब्लैक मनी है वो वाइट करा सकते रियल स्टेट में, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन अब हम देखते हैं कि अचानक अगर हुकूमत ये इकदाम उठाती है, जिस तरह लिस्टें आई हैं, तो आपको क्या लगता है कि कितना बड़ा नुकसान होगा मुल्क और रियल स्टेट को ये झटका जो है, क्योंकि बाहर से ज्यादा सरमायाकारी आ रही है, गैर मुमालिक में जो लोग बैठे। अच्छा हरमीत, सबसे पहली बात तो ये है कि बाहर वालों के पैसे नॉर्मली हम वाइट ही कंसीडर करते हैं, क्योंकि वहां से पैसा आना आसान बात नहीं ठीक है। है। मसाइल हमारे घर से शुरू होते हैं बेसिकली। ठीक है, तो हम इस सरमायाकारी को रोक देंगे अगर, तो मुल्की हालात जो मजीद ख़राब हो चुके हैं अभी तक, आप लोग देख लें कि हर चीज़ जिसके बारे में भी बात की जाए वो ख़राब तरीन हालात पर है इस वक्त। ठीक है, तो अगर इस चीज़ को भी रोक देंगे तो शायद मुल्क को चलाना मुश्किल हो जाएगा। सिर्फ वही लोग सर्वाइव कर सकेंगे जो हुकूमती इदारों के साथ जुड़े हुए हैं, आम लोग सर्वाइव नहीं कर सकेंगे इसमें। ठीक है, मैं ख्याल में चलें, इजाजत लें अब आज के लिए, तो कम से कम बहुत इतना ही। ज़्यादा तो clear बात कर ये दिया, है, elaborate कर दिया। हाँ, सब यही बात है कि जैसे आप बता रही हो कि अभी और बहुत सा काम करने की ज़रूरत है। ब्लैक मनी जो है वो वाइट करने के लिए तरीक़ेकार तो ये हैं, लेकिन मेरा मतलब है कि ये ऐप तो आ गई, ऐप आ गई, 4,500 अफराद ने बहुत रजिस्टर अलग किया। बात है, लेकिन अभी बहुत जी, कुछ जी, करना जी, बाकी हरमीत। है। सरिया, सीमेंट्स, रेत और ये कारोबार भी ठप हो जाएगा उसके साथ, अगर हम देखें मुंसलिक चीजें हैं सारी। हाँ, एक चीज का इम्पैक्ट ऑब्वियसली बाकी चीजों पर भी आएगा, और यहाँ पर मेन कंसर्न कि जिन अफराद की लिस्ट जारी हुई है वो फिर खुद बाय नहीं करेंगे, वो किसी ना किसी के नाम पर प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं। सो फिर अगर आप कोई रिस्ट्रिक्शंस आयद कर रहे हैं तो फिर प्रॉपर तरीके से उन पर इम्प्लीमेंट भी होना चाहिए। थैंक यू सो मच आयशा, आपने गुड मॉर्निंग पब्लिक के लिए वक्त निकाला। व्यूअर्स के साथ ही आज का शो अपने इख्तिताम को पहुंचा। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी अब मंडे को। अपना वीकेंड अच्छे तरीके से एंजॉय कीजिएगा। हमें दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज।